चैप्टर 28 सनन नसाई किताब मैकातुम से मुताल्लिक़ अहादीस बाब खुशबू लगाने की जगह से मुताल्लिक़ हदीस नंबर 2701 तर्जुमा उम्मुल-मोमिनीन आयशा रज़ी अल्लाह अन्हा कहती हैं गोया कि मैं रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की मांग में खुशबू की चमक देख रही हूँ और आप लबीक पुकार रहे हैं। तखरीज दारदावा अंजर हदीस रकम 2699 सही काल अल-शेख अल-अलबानी सही वज़ाइफ सनन नसाई अल-अलबानी हदीस नंबर 2699 सनन नसाई किताब मैकातुम से मुताल्लिक़ अहादीस बाब खुशबू लगाने की जगह से मुताल्लिक़ हदीस नंबर 2702 तर्जुमा उम्मुल-मोमिनीन आयशा रज़ी अल्लाह अन्हा कहती हैं नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जब एहराम बांधने का इरादा करते हनाद की रिवायत में है जब रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम एहराम बांधने का इरादा करते तो अच्छे से अच्छा अतर जो आपको मैसर होता लगाते यहाँ तक कि मैं इसकी चमक आपके सर और दाढ़ी में देखती। इमाम नसाई कहते हैं इस बात पर अब्वा साहब की इसराइल ने मुताबत की है, इन्होंने उसे अन अबदाल रहमान बिन अल-असूद नाबियान आयशा के तरीक़े से रिवायत किया है। तखरीज दारदावा तफरद ब-अंसाई तहफ़ा अल-अशराफ 16035 सही काल अल-शेख अल-अलबानी सही वज़ाइफ सनन अंसाई अल-अलबानी हदीस नंबर 2700 सनन नसाई किताब मैकातुम से मुताल्लिक़ अहादीस बाब खुशबू लगाने की जगह से मुताल्लिक़ हदीस नंबर 2703 तर्जुमा उम्मुल-मोमिनीन आयशा रज़ी अल्लाह अन्हा कहती हैं कि मैं रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को अच्छी से अच्छी खुशबू जो मुझे मैसर होती लगाती थी, यहाँ तक कि एहराम से पहले मैं आपके सर और दाढ़ी में खुशबू की चमक देखती थी। तखरीज दारदावा सही अल-बुखारी अल-लिबास 74 5923 सही मुस्लिम अल-हज 7 1189 तहफ़ा अल-अशराफ 16010 मसनद अहमद 6/20 करोड़ 92,50,254 सही काल अल-शेख अल-अलबानी सही वज़ाइफ सनन अंसाई अल-अलबानी हदीस नंबर 2701 सनन नसाई किताब मैकातुम से मुताल्लिक़ अहादीस बाब खुशबू लगाने की जगह से मुताल्लिक़ हदीस नंबर 2704 तर्जुमा उम्मुल-मोमिनीन आयशा रज़ी अल्लाह अन्हा कहती हैं कि मैंने रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की मांगों में खुशबू की चमक 3 दिन बाद भी देखी है। तखरीज दारदावा तफरद ब-अंसाई तहफ़ा अल-अशराफ 15979 मसनद अहमद 6/41264 सही अल-असनाद काल अल-शेख अल-अलबानी सही अल-असनाद सही वज़ाइफ सनन अंसाई अल-अलबानी हदीस नंबर 2702 सनन नसाई किताब मैकातुम से मुताल्लिक़ अहादीस बाब खुशबू लगाने की जगह से मुताल्लिक़ हदीस नंबर 2705 तर्जुमा उम्मुल-मोमिनीन आयशा रज़ी अल्लाह अन्हा कहती हैं कि मैं रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की मांग में 3 दिन बाद भी खुशबू की चमक देखती थी। तखरीज दारदावा सनन इब्न माजा अल-हज 18 2928 तहफ़ा अल-अशराफ 16026 सही बमाक़िबला काल अल-शेख अल-अलबानी सही लगैरा सही वज़ाइफ सनन अंसाई अल-अलबानी हदीस नंबर 2703 सनन नसाई किताब मैकातुम से मुताल्लिक़ अहादीस बाब खुशबू लगाने की जगह से मुताल्लिक़ हदीस नंबर 2706 तर्जुमा मोहम्मद बिन मुंतशिर कहते हैं कि मैंने इब्न उम्र से एहराम के वक्त खुशबू के मुताल्लिक़ पूछा तो इन्होंने कहा तारकुल लगा लेना मेरे नज़दीक इससे ज़्यादा बेहतर है। तो मैंने इस बात का जिक्र आयशा से किया तो इन्होंने कहा अल्लाह ताला अबू अब्दुर्रहमान पर रहम फरमाए, मैं खुद रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को खुशबू लगाती थी, फिर आप अपनी बीवियों का चक्कर लगाते, फिर आप इस हाल में सुबह करते तो आपके जिस्म से खुशबू फूट रही होती। तखरीज दारदावा अंजर हदीस रकम 417 सही काल अल-शेख अल-अलबानी सही काफ वली सनद फ़े ज़िक्र अल-इत्ला सही वज़ाइफ सनन अंसाई अल-अलबानी हदीस नंबर 2704 सनन नसाई किताब मैकातुम से मुताल्लिक़ अहादीस बाब खुशबू लगाने की जगह से मुताल्लिक़ हदीस नंबर 2707 तर्जुमा मोहम्मद बिन मुंतशिर कहते हैं कि मैंने इब्न उम्र को कहते हुए सुना कि मुझ पर तारकोल मिल दिया जाए तो ये मुझे इससे ज़्यादा पसंद है कि मैं एहराम की हालत में सुबह करूं और मेरे जिस्म से खुशबू बिखर रही हो। तो मैं आयशा के पास गया और मैंने इन्हें उनकी बात बताई तो इन्होंने कहा मैंने रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को खुशबू लगाई, फिर आप अपनी बीवियों के पास फरे आपने सुबह किया इस हाल में कि आप महरम थे। तखरीज दारदावा अंजर हदीस रकम 417 सही काल अल-शेख अल-अलबानी सही वज़ाइफ सनन अंसाई अल-अलबानी हदीस नंबर 2705 सनन नसाई किताब मैकातुम से मुताल्लिक़ अहादीस
बाब महरम के वास्ते ज़फ़रान लगाना। हदीस नंबर 2708। तर्जुमा। अनस रज़ी अल्लाह अन्हा कहते हैं कि नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने मना फरमाया है कि आदमी हालत एहराम में ज़फ़रान लगा। तखरीज दारदावा सही मुस्लिम अल्बास 23-2101 सनन अबी दाऊद अलतरजल 84179 सनन अलतरमज़ी अलादब 51 2815 वक़द आखर जा सही अलबखारी अल्लबास 33 5846 वयाती अनद अलमौलिफ रकम 5258 मसनद अहमद 3/101 सही क़ाल अल-शेख अल-अलबानी सही सही वज़ाइफ सनन अनसाई अल-अलबानी हदीस नंबर 2706 सनन नसाई किताब मैकातुम से मुताल्लिक़ अहादीस बाब महरम के वास्ते ज़फ़रान लगाना। हदीस नंबर 2709। तर्जुमा। अनस बिन मालिक रज़ी अल्लाह अन्हा से रिवायत है कि नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने मना फरमाया है कि आदमी हालत एहराम में ज़फ़रान लगाए। तखरीज दारदावा अनज़र माक़बला सही क़ाल अल-शेख अल-अलबानी सही लगैरा सही वज़ाइफ सनन अनसाई अल-अलबानी हदीस नंबर 2707 सनन नसाई किताब मैकातुम से मुताल्लिक़ अहादीस बाब महरम के वास्ते ज़फ़रान लगाना। हदीस नंबर 2710। तर्जुमा। अनस बिन मालिक रज़ी अल्लाह अन्हा कहते हैं कि रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने ज़फ़रान इस्तेमाल करने से रोका है। हमाद जो इस हदीस के रावी हैं कहते हैं यानी मर्दों के लिए मुमानत है। तखरीज दारदावा अंजर हदीस रकम 2707 तहफ़ा अल-अशराफ 1011 मसनद अहमद 3/187 सही क़ाल अल-शेख अल-अलबानी सही सही वज़ाइफ सनन अनसाई अल-अलबानी हदीस नंबर 2708 सनन नसाई किताब मैकातुम से मुताल्लिक़ अहादीस बाब महरम शख्स के वास्ते खलूक़ का इस्तेमाल। हदीस नंबर 2711। तर्जुमा। याला बिन उमैया रज़ी अल्लाह अन्हा से रिवायत है कि एक शख्स उम्रा का एहराम बांधे हुए सले हुए कपड़े पहने हुए और खलूक़ लगाए हुए नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास आया। वो उम्रा का एहराम बांधे और सले हुए कपड़े पहने हुए था और खलूक़ में लतपत था, तो उसने अर्ज़ किया मैंने उम्रे का एहराम बांध रखा है तो मैं क्या करूँ। नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया वही करो जो हज में करते हो। उसने कहा मैं हज में इससे बचता था और उसे धो डालता था। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया जो तुम हज में करते थे वही अपने उम्रा में भी करो। तखरीज दारदावा अंजर हदीस रकम 2669 सही वज़ाहत। एक खलूक़ एक मारूफ खुशबू है जो ज़फ़रान मिलाकर बनाई जाती है। क़ाल अल-शेख अल-अलबानी सही सही वज़ाइफ सनन अनसाई अल-अलबानी हदीस नंबर 2709 सनन नसाई किताब मैकातुम से मुताल्लिक़ अहादीस बाब महरम शख्स के वास्ते खलूक़ का इस्तेमाल। हदीस नंबर 2712। तर्जुमा। याला बिन उमैया रज़ी अल्लाह अन्हा कहते हैं कि एक शख्स रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास आया और आप जरान में थे। वो जिबा पहने हुए था और अपनी दाढ़ी और सर को ज़फ़रान से पीला किए हुए था। उसने अर्ज़ किया अल्लाह के रसूल मैंने उम्रे का एहराम बांध रखा है और मैं जिस तरह हूँ आप मुझे देख रहे हैं। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया जिबा उतार दो और ज़रदी अपने से धो डालो और जो हज में करते हो वही अपने उम्रा में भी करो। तखरीज दारदावा अंजर हदीस रकम 2669 सही क़ाल अल-शेख अल-अलबानी सही सही वज़ाइफ सनन अनसाई अल-अलबानी हदीस नंबर 2710 सनन नसाई किताब मैकातुम से मुताल्लिक़ अहादीस बाब महरम के वास्ते सरमा लगाना। हदीस नंबर 2713। तर्जुमा। उस्मान रज़ी अल्लाह अन्हा कहते हैं कि रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने महरम के बारे में फरमाया जब इसके सर में दर्द हो या आँखें दुखीं तो एलवा का लेप कर ले। एक तखरीज दारदावा सही मुस्लिम अलहज 1204 सनन अबी दाऊद अलहज 37 1838 सनन अलतरमज़ी अलहज 106 952 मसनद अहमद 1/59 सनन अलदारमी अलमनास 83 1971 सही वज़ाहत। एक यानी ऐसी दवा लगा ले जिसमें खुशबू ना हो। क़ाल अल-शेख अल-अलबानी सही सही वज़ाइफ सनन अनसाई अल-अलबानी हदीस नंबर 2711 सनन नसाई किताब मैकातुम से मुताल्लिक़ अहादीस बाब महरम के वास्ते रंगीन कपड़े इस्तेमाल करने की कराहत से मुताल्लिक़। हदीस नंबर 2714। तर्जुमा। मोहम्मद अल-बाकर कहते हैं कि हम जाबिर बिन अब्दुल्लाह के पास आए और उनसे नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के हज के मुताल्लिक़ पूछा तो इन्होंने हमसे बयान किया कि रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया
اگر مجھے پہلے معلوم ہو گیا ہوتا جو اب معلوم ہوا تو میں ہدی کا جانور لے کر نہ آتا اور اسے عمرہ میں تبدیل کر دیتا اور طواف و سعی کر کے احرام کھول دیتا، تو جس کے پاس ہدی نہ ہو وہ احرام کھول ڈالے اور اسے عمرہ قرار دے لے۔ اسی موقع پر علی یمن سے ہدی قیمت لے کر آئے اور رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم مدینہ سے لے کر گئے، اور فاطمہ نے جب رنگین کپڑے پہن لیے اور سرما لگا لیا، علی کہتے ہیں کہ میں تو غصہ میں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے فتوی پوچھنے گیا، میں نے کہا اللہ کے رسول، فاطمہ نے تو رنگین کپڑے پہن رکھے ہیں اور سرما لگا رکھا ہے اور کہتی ہیں میرے ابا جان صلی اللہ علیہ وسلم نے مجھے اس کا حکم دیا ہے۔ آپ نے فرمایا اس نے سچ کہا، اس نے سچ کہا، میں نے ہی اسے حکم دیا ہے۔ تخریج دارالدعویٰ صحیح مسلم الحج 19/1218، سنن ابی داؤد الحج 57/1905، سنن ابن ماجہ الحج 84 3074، تحفہ الاشراف 2593، مسند احمد 3/320، ویاتی اند المولف فی 51 52 7333133334 صفر 373388394397، سنن الدارمی المناسک 11/1846، بارقام 2741 2744، صحیح قال الشیخ الالبانی، صحیح وظائف سنن النسائی الالبانی، حدیث نمبر 2712، سنن نسائی کتاب میقاتوں سے متعلق احادیث، باب محرم کا سر اور چہرہ ڈھانکنے سے متعلق، حدیث نمبر 2715۔ ترجمہ عبداللہ بن عباس رضی اللہ عنہما سے روایت ہے کہ ایک شخص اپنی سواری سے گر پڑا تو سواری نے اسے کچل کر ہلاک کر دی، تو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا اسے پانی اور بیر کے پتوں سے غسل دو اور اسے 2 کپڑوں میں کفنایا جائے اور اس کا سر اور چہرہ کھلا رکھا جائے کیونکہ وہ قیامت کے دن لبیک کہتا ہوا اٹھایا جائے گا۔ تخریج دارالدعویٰ صحیح البخاری الجنائز 20/1267، الاسید 21/1851، صحیح مسلم الحج 14/1206، سنن ابن ماجہ الحج 89 3084 میم، تحفہ الاشراف 5453، مسند احمد 1/21,52,86,328، ویاتی اند المولف بارقام 2856 2857 2860، صحیح قال الشیخ الالبانی، صحیح وظائف سنن النسائی الالبانی، حدیث نمبر 2713، سنن نسائی کتاب میقاتوں سے متعلق احادیث، باب محرم کا سر اور چہرہ ڈھانکنے سے متعلق، حدیث نمبر 2716۔ ترجمہ عبداللہ بن عباس رضی اللہ عنہما کہتے ہیں کہ ایک شخص حالت احرام میں مر گئی تو نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا اسے پانی اور بیر کے پتے سے غسل دو اور اسے اس کے کپڑوں ہی میں کفنا دو اور اس کے سر اور چہرے کو نہ ڈھانپو کیونکہ قیامت کے دن وہ لبیک کہتا ہوا اٹھایا جائے گا۔ تخریج دارالدعویٰ انظر حدیث رقم 1905، صحیح قال الشیخ الالبانی، صحیح وظائف سنن النسائی الالبانی، حدیث نمبر 2714، سنن نسائی کتاب میقاتوں سے متعلق احادیث، باب حج افراد کا بیان، حدیث نمبر 2717۔ ترجمہ ام المؤمنین عائشہ رضی اللہ عنہا کہتی ہیں کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے حج افراد کیا ایک۔ تخریج دارالدعویٰ صحیح مسلم الحج 17/1211، سنن ابی داؤد الحج 23/1777، سنن الترمذی الحج 10/820، سنن ابن ماجہ الحج 27/2964، تحفہ الاشراف 17,517، موطا امام مالک الحج 11/37 6/243، سنن الدارمی المناسک 16/1853، صحیح الاسناد شاذ۔ وضاحت 1۔ حج کی 3 قسمیں ہیں، افراد، قران اور تمتع۔ حج افراد یہ ہے کہ صرف حج کی نیت سے احرام باندھے، اور حج قران یہ ہے کہ حج اور عمرہ دونوں کی ایک ساتھ نیت کرے اور ساتھ میں ہدی کا جانور بھی لے، اور حج تمتع یہ ہے کہ حج کے مہینے میں میقات سے صرف عمرے کی نیت کرے، پھر مکہ میں جا کر عمرہ کی ادائیگی کے بعد احرام کھول دے اور پھر 8ویں تاریخ کو مکہ سے نئے سرے سے حج کا احرام باندھے۔ قال الشیخ الالبانی، ضعیف شاذ۔ صحیح وظائف سنن النسائی الالبانی، حدیث نمبر 2715، سنن نسائی کتاب میقاتوں سے متعلق احادیث، باب حج افراد کا بیان، حدیث نمبر 2718۔ ترجمہ ام المؤمنین عائشہ رضی اللہ عنہا کہتی ہیں کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے حج کے لیے لبیک پکارا۔ تخریج دارالدعویٰ صحیح البخاری الحج 34/1562، المغازی 77 4408، صحیح مسلم الحج 17/1211، سنن ابی داؤد الحج 23/1779، سنن ابن ماجہ الحج 37/2965، تحفہ الاشراف
16,389, मौता इमाम मालिक अलहज 11-3-6, मसनद अहमद 6/36 अरब 10 करोड़ 41,07,243, सही। क़ाल अल-शेख अल-अलबानी, सही। सही वज़ाइफ सनन नसाई अल-अलबानी, हदीस नंबर 2716 सनन नसाई। किताब मैकातुम से मुताल्लिक़ अहादीस, बाब हज अफ़राद का बयान, हदीस नंबर 2719। तर्जुमा उम्मुल-मोमिनीन आयशा रज़ी अल्लाह अन्हा कहती हैं कि हम रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के साथ इस हाल में निकले कि चंद दिनों के बाद हम ज़िलहिज्जा का चंद देखने ही वाले थे तो रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, जो हज का एहराम बांधना चाहे हज का एहराम बांध ले और जो उम्रा का एहराम बांधना चाहे उम्रा का एहराम बांध ले। एक तखरीज दारदावा सनन अबी दाऊद अलहज 23 1778 तहफ़ा अल-अशराफ 16863 वक़द आखर जा सही अल-बुख़ारी अलहीज़ 17 317 वालुमरा 5 1783 7 1786 सही मुस्लिम अलहज 17 1211 मौता इमाम मालिक अलहज 11-3-6 मसनद अहमद 6/191 सही। वज़ाहत 1 मदीना से ये रवानगी ज़िलक़ादा की 25वीं तारीख़ को हुई थी। क़ाल अल-शेख अल-अलबानी, सही। सही वज़ाइफ सनन नसाई अल-अलबानी, हदीस नंबर 2717 सनन नसाई। किताब मैकातुम से मुताल्लिक़ अहादीस, बाब हज अफ़राद का बयान, हदीस नंबर 2720। तर्जुमा उम्मुल-मोमिनीन आयशा रज़ी अल्लाह अन्हा कहती हैं कि हम रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के साथ निकले और हमारे पेश नज़र सिर्फ हज था। तखरीज दारदावा सही अल-बुख़ारी अलहज 34 1561 35 1562 सही मुस्लिम अलहज 17 1211 सनन अबी दाऊद अल-मनास्क 23 1783 मतूला तहफ़ा अल-अशराफ 15957 15984 वयाती अनद अल-मौलिक बरक़म 2805 सही। क़ाल अल-शेख अल-अलबानी, सही। सही वज़ाइफ सनन नसाई अल-अलबानी, हदीस नंबर 2718 सनन नसाई। किताब मैकातुम से मुताल्लिक़ अहादीस, बाब हज क़रान से मुताल्लिक़, हदीस नंबर 2721। तर्जुमा सबी बिन मुबिद रज़ी अल्लाह अन्हा कहते हैं कि मैं एक नसरानी बदुए था तो मैं मुसलमान हो गया और जिहाद का हरीस था। मुझे पता लगा कि हज व उम्रा दोनों मुझ पर फ़र्ज़ हैं तो मैं अपने ख़ानदान के एक शख्स के पास आया जिसे हरीम बिन अब्दुल्लाह कहा जाता था। मैंने इससे पूछा किया करें तो उसने कहा दोनों एक साथ कर लो, फिर जो हदी कुर्बानी भी तुम्हें मैसर हो उसे ज़बा कर डालो। तो मैंने हज व उम्रा दोनों का एहराम बांध लिया। फिर जब मैं अजीब एक पहुंचा तो वहाँ मुझे सलमान बिन रबिया और ज़ैद बिन सुहान मिले। मैं उस वक्त हज व उम्रा दोनों के नाम से लबीक पुकार रहा था। उन दोनों में से एक ने दूसरे से कहा, ये शख्स अपने उनसे ज़्यादा समझदार नहीं। ये सुनकर मैं उम्र के पास आया और मैंने उनसे कहा, अमीर अल-मुमिनीन, मैं मुसलमान हो गया हूँ और मैं जिहाद का हरीस हूँ और मैंने हज व उम्रा दोनों को अपने ऊपर फ़र्ज़ पाया। तो मैं हरीम बिन अब्दुल्लाह के पास आया और मैंने उनसे कहा, हज व उम्रा दोनों मुझ पर फ़र्ज़ हैं। इन्होंने कहा, दोनों एक साथ कर डालो और जो जानवर तुम्हें मैसर हो इसकी कुर्बानी कर लो। तो मैंने दोनों का एहराम बांध लिया। जब मैं अजीब पहुँचा तो मुझे सलमान बिन रबिया और ज़ैद बिन सुहान मिले। तो उनमें से एक दूसरे से कहने लगा, ये अपने उनसे ज़्यादा समझदार नहीं है। इस पर उन्होंने कहा, तुम्हें अपने नबी की सुन्नत की तौफ़ीक़ मिली है। 3 तखरीज दारदावा सनन अबी दाऊद अलहज 24 1799 सनन इब्न माजा अलहज 38 2970 तहफ़ा अल-अशराफ 10466 मसनद अहमद 1/14 25 34 37 53 सही। वज़ाहत 1 अज़ीब बनी तमीम के एक चश्मा का नाम है जो कुफा से एक मरहला की वादी पर है। 2 यानी लबीक बहिज तामरबूता वुमर तामरबूता कह रहा था। 3 यानी जो तुमने किया है यही तुम्हारे नबी की सुन्नत है। क़ाल अल-शेख अल-अलबानी, सही। सही वज़ाइफ सनन नसाई अल-अलबानी, हदीस नंबर 2719 सनन नसाई। किताब मैकातुम से मुताल्लिक़ अहादीस, बाब हज क़रान से मुताल्लिक़, हदीस नंबर 2722। तर्जुमा अब्बू वाइल शकीक कहते हैं कि हमें सबी बिन मुबिद मुझ ने ख़बर दी। फिर रावी ने उसी के मसल बयान की। इसमें है कि मैं उम्र के पास आया और मैंने इन्हीं पूरा वाक़या सुनाया, मगर उनमें इसके कौल या हना का ज़िक्र नहीं है। तखरीज दारदावा अंज़र हदीस रकम 2720 सही। क़ाल अल-शेख अल-अलबानी, सही। सही वज़ाइफ सनन नसाई अल-अलबानी, हदीस नंबर 2720 सनन नसाई। किताब मैकातुम से मुताल्लिक़ अहादीस, बाब हज क़रान से मुताल्लिक़, हदीस नंबर 2723। तर्जुमा
शकीक बिन सलमा अब्बू वाइल नामी एक इराक़ी से रिवायत है कि बनी तगलब का एक शख्स जिसे सबी बिन मुबिद कहा जाता था और वो नसरानी था मुसलमान हो गया, तो वो अपने हज के शुरू ही में हज और उम्रे दोनों का एक साथ तलबिया पुकारता हुए चला, तो वो उसी तरह का तलबिया पुकारता सलमान बिन रबिया और ज़ैद बिन सुहान के पास से गुजरा, तो उन दोनों में से एक ने कहा, तुम तो अपने उनसे भी ज़्यादा गुमराह है। सभी ने कहा, तो बराबर ये बात मेरे दिल में रही यहाँ तक मेरी मुलाकात उम्र बिन खिताब से हुई, तो मैंने उनसे इस बात का जिक्र किया, तो इन्होंने कहा, तुम्हें अपने नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सुन्नत की हिदायत व तौफीक मिली है। शकीक जो इस हदीस के रावी हैं कहते हैं, मैं और मुसर्रुख बिन अजद दोनों सबी बिन मुबिद के पास आया जाया करते थे और उनसे तबादला ख्यालात करते रहते थे, तो मैं और मुसर्रुख बिन अजद दोनों मुतअद्दिद बार उनके पास गए। तखरीज दारदावा अंजर हदीस रकम 2720 सही। क़ाल अल-शेख अल-अलबानी सही। सही वज़ाइफ सनन नसाई अल-अलबानी हदीस नंबर 2721 सनन नसाई। किताब मैकातुम से मुताल्लिक़ अहादीस बाब हज करान से मुताल्लिक़ हदीस नंबर 2724। तर्जुमा मरवान बिन हुक्म से रिवायत है, वो कहते हैं कि मैं उस्मान के पास बैठा था कि इन्होंने अली को उम्रा वाओ हज दोनों का तलबिया पुकारते हुए सुना, तो कहा, किया हम इससे रोके नहीं जाते थे। इन्होंने कहा, क्योंकि नहीं, लेकिन मैंने रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को उन दोनों हज व उम्रा का एक साथ तलबिया पुकारते हुए सुना है, तो मैं रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के कौल को आपके कौल के लिए नहीं छोड़ सकता। तखरीज दारदावा सही अल-बुखारी अल-हज 34 1563 तहफ़ा अल-अशराफ 10274 वक़द आखिर जा सही मुस्लिम अल-हज 23 1223 मसनद अहमद 1/195,135 सनन अल-दारमी अल-मनास 78 1964 सही। क़ाल अल-शेख अल-अलबानी सही। सही वज़ाइफ सनन नसाई अल-अलबानी हदीस नंबर 2722 सनन नसाई। किताब मैकातुम से मुताल्लिक़ अहादीस बाब हज करान से मुताल्लिक़ हदीस नंबर 2725। तर्जुमा मरवान से रिवायत है कि उस्मान अन्हा ने मता से और इस बात से कि आदमी हज व उम्रा दोनों को एक साथ जुमा करे मना किया, तो अली ने हज व उम्रा दोनों का एक साथ तलबिया पुकारा। उस्मान अन्हा ने कहा, किया तुम उसे कर रहे हो, और हाल ये है कि मैं इससे मना कर रहा हूँ। इस पर अली ने कहा, मैं रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सुन्नत को किसी भी शख्स के कहने से नहीं छोड़ सकता। तखरीज दारदावा अंजर हदीस रकम 2723 सही। क़ाल अल-शेख अल-अलबानी सही। सही वज़ाइफ सनन नसाई अल-अलबानी हदीस नंबर 2723 सनन नसाई। किताब मैकातुम से मुताल्लिक़ अहादीस बाब हज करान से मुताल्लिक़ हदीस नंबर 2726। तर्जुमा इस सनद से भी शोबा से उसी के मसल मरूए है। तखरीज दारदावा अंजर हदीस रकम 2723 सही। सही वज़ाइफ सनन नसाई अल-अलबानी हदीस नंबर 2724 सनन नसाई। किताब मैकातुम से मुताल्लिक़ अहादीस बाब हज करान से मुताल्लिक़ हदीस नंबर 2727। तर्जुमा बरा बिन आज़िब रज़ी अल्लाह अन्हुमा कहते हैं कि मैं अली बिन अबी तालिब के साथ था जिस वक्त रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इन्हें यमन का हाकिम बनाया। फिर जब वो नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास आए, अली ने कहा, तो मैं रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास आया, तो आपने मुझसे पूछा, तुमने कैसे किया है, यानी किस चीज़ का तलबिया पुकारा है। मैंने कहा, मैंने आपका तलबिया पुकारा है, यानी आपके एहराम के मुताबिक एहराम बांधा है। आपने फरमाया, मैं तो हदीसात लाया हूँ और मैंने करान किया है। और रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अपने असहाब से फरमाया, अगर मुझे पहले वो बातें मालूम हुई होती, जवाब मालूम हुई ही, तो मैं भी वैसे ही करता जैसे तुमने किया है। लेकिन मैं हदीसात लाया हूँ और मैंने हज करान का एहराम बांध रखा है। तखरीज दारदावा सनन अबी दाऊद अल-हज 24 1797 तहफ़ा अल-अशराफ 10026 वयाती अनद अल-मौलिफ बरक़म 2746 सही। वज़ाहत 1 यानी में भी एहराम खोलकर हलाल हो जाता। क़ाल अल-शेख अल-अलबानी सही। सही वज़ाइफ सनन नसाई अल-अलबानी हदीस नंबर 2725 सनन नसाई। किताब मैकातुम से मुताल्लिक़ अहादीस बाब हज करान से मुताल्लिक़ हदीस नंबर 2728। तर्जुमा मतरफ कहते हैं कि मुझसे इमरान बिन हसीन ने कहा, रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हज व उम्रा दोनों को एक साथ जुमा किया। फिर उससे पहले कि आप इससे मना फरमाते या इसके हराम होने के सिलसिले में आप पर कोई आयत उतरती, आपकी वफ़ात हो गई। तखरीज दारदावा सही मुस्लिम अल-हज 23 1226 तहफ़ा अल-अशराफ 10846 सही अल-बुखारी अल-हज 36 1571
वाओ तफसीर अल-बकरा 33 4518 सनन इब्न माजा अल-हज 40 2978 मसनद अहमद 4/427 सही। क़ाल अल-शेख अल-अलबानी सही। सही वज़ाइफ सनन अल-नसाई अल-अलबानी हदीस नंबर 2726 सनन नसाई। किताब मैकातुम से मुताल्लिक़ अहादीस बाब हज करान से मुताल्लिक़ हदीस नंबर 2729। तर्जुमा इमरान रज़ी अल्लाह अन्हा से रिवायत कि रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हज और उम्रा दोनों को एक साथ जुमा किया, फिर इस सिलसिले में कोई आयत नाज़ल नहीं हुई और न ही इन दोनों को जुमा करने से नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने रोका, लेकिन एक शख्स ने उन दोनों के बारे में अपनी राय से जो चाहा कहा। एक तखरीज दारदावा सही मुस्लिम अल-हज 23/1226 तहफ़ा अल-अशराफ 10,851 सही। वज़ाहत एक इशारा उम्र रज़ी अल्लाह अन्हा की तरफ से, क्योंकि वो हज व उम्रा दोनों को जुमा करने से रोकते थे, जैसे उस्मान रज़ी अल्लाह अन्हा रोकते थे, जैसा कि इमाम मुस्लिम ने अपनी सही 2/898 में इसकी तसरी की है। क़ाल अल-शेख अल-अलबानी सही। सही वज़ाइफ सनन अल-नसाई अल-अलबानी हदीस नंबर 2727 सनन नसाई। किताब मैकातुम से मुताल्लिक़ अहादीस बाब हज करान से मुताल्लिक़ हदीस नंबर 2730। तर्जुमा मतरफ बिन अब्दुल्लाह कहते हैं कि मुझसे इमरान बिन हसीन ने कहा कि हमने रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के साथ हज तमता किया। अबू अब्दुर्रहमान नसाई कहते हैं कि इस्माइल बिन मुस्लिम नाम के 3 लोग हैं। ये इस्माइल बिन मुस्लिम जो इस हदीस के एक रावी हैं, इन्हीं तीनों में से एक हैं, उनसे रिवायत करने में कोई हरज नहीं है। और दूसरे इस्माइल बिन मुस्लिम एक शेख हैं जो अबुलफील से रिवायत करते हैं, इनसे भी हदीस लेने में कोई हरज नहीं है। और तीसरे इस्माइल बिन मुस्लिम हैं जो ज़हरी और हुस्न से रिवायत करते हैं, ये मतरूक अल-हदीस हैं। तखरीज दारदावा सही मुस्लिम अल-हज 23/1226 तहफ़ा अल-अशराफ 10,853 सही। क़ाल अल-शेख अल-अलबानी सही। सही वज़ाइफ सनन अल-नसाई अल-अलबानी हदीस नंबर 2728 सनन नसाई। किताब मैकातुम से मुताल्लिक़ अहादीस बाब हज करान से मुताल्लिक़ हदीस नंबर 2731। तर्जुमा अनस रज़ी अल्लाह अन्हा कहते हैं कि मैंने रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को लबीक इमरा वजा कहते सुना है। तखरीज दारदावा सही मुस्लिम अल-हज 34/1251 सनन अबी दाऊद अल-हज 24 1795 तहफ़ा अल-अशराफ 781 वक़द आखर जा सनन अल-तिरमिज़ी अल-हज 11 821 सनन इब्न माजा अल-हज 14 38 2917 2968 2969 मसनद अहमद 3/99 सनन अल-दारमी अल-मनास 78 1965 सही। क़ाल अल-शेख अल-अलबानी सही। सही वज़ाइफ सनन अल-नसाई अल-अलबानी हदीस नंबर 2729 सनन नसाई। किताब मैकातुम से मुताल्लिक़ अहादीस बाब हज करान से मुताल्लिक़ हदीस नंबर 2732। तर्जुमा अनस रज़ी अल्लाह अन्हा कहते हैं कि मैंने रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को हज व उम्रा दोनों का तलबिया पुकारते हुए सुना। तखरीज दारदावा तफरद ब-अल-नसाई तहफ़ा अल-अशराफ 1712 सही। क़ाल अल-शेख अल-अलबानी सही। सही वज़ाइफ सनन अल-नसाई अल-अलबानी हदीस नंबर 2730 सनन नसाई। किताब मैकातुम से मुताल्लिक़ अहादीस बाब हज करान से मुताल्लिक़ हदीस नंबर 2733। तर्जुमा अनस रज़ी अल्लाह अन्हा कहते हैं कि मैंने रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को हज व उम्रा दोनों का एक साथ तलबिया पुकारते हुए सुना है, तो मैंने इसे इब्न उम्र से बयान किया, तो इन्होंने कहा कि रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने सिर्फ हज का तलबिया पुकारा था। फिर मेरी मुलाकात अनस से हुई तो मैंने उनसे इब्न उम्र की बात बयान की। इस पर अनस ने कहा, तुम लोग हमें बच्चा ही समझते हो, मैंने रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को एक साथ लबीक इमरा वजा कहते हुए सुना है। तखरीज दारदावा सही अल-बुखारी अल-मग़ाज़ी 61 4353 सही मुस्लिम अल-हज 27/1232 तहफ़ा अल-अशराफ 6657 मसनद अहमद 2/41 53 79 3/99 सनन अल-दारमी अल-मनास 78 1966 सही। क़ाल अल-शेख अल-अलबानी सही। सही वज़ाइफ सनन अल-नसाई अल-अलबानी हदीस नंबर 2731 सनन नसाई। किताब मैकातुम से मुताल्लिक़ अहादीस बाब हज तमता के मुताल्लिक़ अहादीस हदीस नंबर 2734।
तर्जुमा अब्दुल्ला बिन उम्र रज़ी अल्लाह अन्हुमा कहते हैं कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हज तलविदा में तमता किया, एक यानी पहले उम्रा किया फिर हज किया और हदी भेजी, बल्कि अपने साथ जुल्हिलीफा से हदी ले गए। वहीं रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने पहले उम्रा का तलबिया पुकारा फिर हज का तलबिया पुकारा और रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के साथ लोगों ने भी तमता किया, यानी उम्रे का एहराम बांधा फिर हज का। अलबत्ता उनमें कुछ ऐसे लोग भी थे जिन्होंने हदी भेजी और अपने साथ भी लिए गए, और कुछ लोग ऐसे थे जो हदी नहीं ले गए थे। तो जब रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मक्का पहुंच गए तो आपने लोगों से फरमाया, जो लोग अपने साथ हदी लेकर आए हैं वो जब तक हज पूरा ना कर लें किसी भी चीज़ से जो उन पर हराम है हलाल ना हो, और जो हदी साथ लेकर नहीं आए हैं तो वो खाना काबा का तवाफ़ करें और सफ़ा व मरवा की सई करें और बाल कतरुवहीं और एहराम खोल डालें। फिर 8वीं ज़िल-हिज्जा को हज का एहराम बांधे फिर हदी दे, और जिसे हदी मैसर ना हो तो वो हज में 3 दिन रोज़े रखे और 7 दिन अपने घर वापस पहुँच जाएं तब रखें। चुनांचे रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने मक्का पहुँचकर तवाफ़ किया और सबसे पहले हज रसूल का बोसा लिया, फिर 7 फेरों में से पहले 3 फेरों में दौड़ कर चले, बाकी 4 फेरे आम रफ्तार से चले। फिर जिस वक्त भी अल्लाह का तवाफ़ पूरा कर ली तो मकाम इब्राहिम के पास 2 रकतें पढ़ीं, फिर सलाम फेरा और नमाज से फारिग होकर सफ़ा आए और सफ़ा और मरू के दरमियान 7 फेरे किए। फिर जो चीज़ें हराम हो गई थीं इनमें से किसी चीज़ से भी हलाल नहीं हुए यहाँ तक कि अपने हज को मुकम्मल किया और यौम अल-नहर 10वीं ज़िल-हिज्जा को अपने हदी की नहर की, जानवर ज़बा किए और मुनी से लौटकर मक्का आए, फिर खाना काबा का तवाफ़ किया। फिर जो चीज़ें हराम हो गई थीं इन सब से हलाल हो गए, और लोगों में से जो हदी का जानवर लेकर गए थे इन्होंने भी वैसे ही किया जैसे रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने किया। तखरीज दारदावा सही अल-बुखारी अलहज 104 1691, सही मुस्लिम अलहज 24 1227, सनन अबी दाऊद अलहज 24 1805, तहफ़ा अल-अशराफ 6878, मसनद अहमद 2/139, सही। वज़ाहत 1 यानी हज व उम्रा दोनों को एक साथ करने का फ़ायदा उठाया। यहाँ तमता से लुग़वी तमता मुराद है ना कि इस्तिलाही, क्योंकि ये बात साबित है कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हज तलविदा में क़ारिन थे। 2 यानी मोंढे हिलाते हुए तेज़ चाल से चले, इसे रमल कहते हैं। क़ाल अल-शेख अल-अलबानी सही क़ाफ़लकन क़ुला व बदा रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फ़ाहल बिलुम्रा समाहिल बाल हज शाज़। सही वज़ाइफ़ सनन नसाई अल-अलबानी हदीस नंबर 2732, सनन नसाई। किताब मैकातुम से मुताल्लिक़ अहादीस, बाब हज तमता के मुताल्लिक़ अहादीस, हदीस नंबर 2735। तर्जुमा सईद बिन मुसैयब कहते हैं, अली और उस्मान अन्हुमा ने हज किया तो जब हम रास्ते में थे तो उस्मान अन्हा ने तमता से मना किया। अली ने कहा, जब तुम लोग इन्हें देखो कि वो उस्मान कोच कर गए हैं तो तुम लोग भी कोच करो। अली और उनके साथियों ने उम्रा का तलबिया पुकारा यानी तमता किया तो उस्मान अन्हा ने इन्हें मना नहीं किया। अली ने कहा, किया मुझे ये इत्तला नहीं दी गई है कि आप तमता से रोकते हैं? इन्होंने कहा, क्यों नहीं, सही इत्तला दी है। तो अली ने इनसे कहा, किया आपने सुना नहीं है कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने तमता किया है? इन्होंने कहा, क्यों नहीं, ज़रूर सुना है। एक तखरीज दारदावा सही अल-बुखारी अलहज 34 1569, सही मुस्लिम अलहज 23 1223, तहफ़ा अल-अशराफ 10114, मसनद अहमद 1/57136, सही। वज़ाहत 1 इस बातचीत का खुलासा यह है कि उमर और उस्मान रज़ी अल्लाह अन्हुमा दोनों की राय ये थी कि नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के वक्त में लोगों ने जो तमता किया इसकी कोई ख़ास वजह थी और अब इसका ना करना अफजल है। इसके बरखिलाफ अली रज़ी अल्लाह अन्हा की राय ये थी कि यही सुन्नत और अफजल है। वाल्लाह ताला अलम। क़ाल अल-शेख अल-अलबानी सही वज़ाइफ़ सनन नसाई अल-अलबानी हदीस नंबर 2733, सनन नसाई। किताब मैकातुम से मुताल्लिक़ अहादीस, बाब हज तमता के मुताल्लिक़ अहादीस, हदीस नंबर 2736। तर्जुमा मोहम्मद बिन अब्दुल्लाह बिन हारिस बिन अब्दाल मतलब कहते हैं कि इन्होंने साद बिन अबी वक़ास और ज़हाक बिन कैस को जिस साल मुआवी बिन अबी सुफ़ियान ने हज किया तमता का यानी उम्र के बाद हज करने का जिक्र करते सुना। ज़हाक ने कहा, उसे वही करेगा जो अल्लाह के हुक्म से नावाकिफ़ होगा। इस पर साद ने कहा, मेरे भतीजे, बुरी बात है जो तुमने कही। तो ज़हाक ने कहा, उम्र बिन ख़िताब ने तो इससे रोका है। इस पर साद ने कहा, उसे रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने किया है और आपके साथ हम लोगों ने भी किया है। तखरीज दारदावा सनन अल-तिरमिज़ी अलहज 12 823, तहफ़ा अल-अशराफ 3928, मौता इमाम मालिक अलहज 19 60, मसनद अहमद 1/174, सनन अल-दारमी अल-मनास्क 18 1855, ज़ईफ़ अल-असनाद।
قال الشيخ الألباني ضعیف الاسناد صحیح وظائف سنن النسائی الألبانی حدیث نمبر 2734 سنن نسائی کتاب میقاتوں سے متعلق احادیث باب حج تمتع کے متعلق احادیث حدیث نمبر 2737 ترجمہ ابو موسیٰ اشعری رضی اللہ عنہ سے روایت ہے کہ وہ تمتع کا فتوی دیتے تھے تو ایک شخص نے ان سے کہا آپ اپنے بعض فتاوے کو ملتوی رکھیں۔ ایک آپ کو امیر المومنین عمر بن خطاب نے اس کے بعد حج کے سلسلے میں جو نیا حکم جاری کیا ہے وہ معلوم نہیں، یہاں تک کہ میں ان سے ملا اور میں نے ان سے پوچھا تو انہوں نے کہا مجھے معلوم ہے کہ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے ایسا کیا ہے، لیکن میں یہ اچھا نہیں سمجھتا کہ لوگ عراق میں اپنی بیویوں سے ہمبستر ہوں۔ پھر وہ صبح ہی حج کے لیے اس حال میں نکلیں کہ ان کے سروں سے پانی ٹپک رہا ہو۔ تخریج دارالدعویٰ صحیح مسلم الحج 22/1222 سنن ابن ماجہ الحج 40/2979 تحفہ الاشراف 10,584 مسند احمد 1/49 سنن الدارمی المناسک 18/1856 صحیح وضاحت 1 کیونکہ ہو سکتا ہے کہ آپ کا یہ فتوی امیر المومنین کے جاری کردہ حکم کے خلاف ہو اور وہ تم پر ناراض ہوں۔ قال الشیخ الألبانی صحیح وظائف سنن النسائی الألبانی حدیث نمبر 2735 سنن نسائی کتاب میقاتوں سے متعلق احادیث باب حج تمتع کے متعلق احادیث حدیث نمبر 2738 ترجمہ عبداللہ بن عباس رضی اللہ عنہما کہتے ہیں کہ میں نے عمر کو کہتے ہوئے سنا قسم اللہ کی میں تمہیں متاع سے یعنی حج میں عمرہ کرنے سے روک رہا ہوں، حالانکہ وہ کتاب اللہ میں موجود ہے اور رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے اسے کیا ہے۔ تخریج دارالدعویٰ تفرد بالنسائی تحفہ الاشراف 10,502 صحیح الاسناد قال الشیخ الألبانی صحیح الاسناد صحیح وظائف سنن النسائی الألبانی حدیث نمبر 2736 سنن نسائی کتاب میقاتوں سے متعلق احادیث باب حج تمتع کے متعلق احادیث حدیث نمبر 2739 ترجمہ طاؤس کہتے ہیں کہ معاویہ نے ابن عباس سے کہا کیا آپ کو معلوم ہے کہ مرو کے پاس میں نے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے بال کترے تھے؟ میں یہ اس لیے بیان کر رہا ہوں تاکہ ابن عباس یہ نہ کہہ سکیں کہ یہ معاویہ ہیں جو لوگوں کو تمتع سے روکتا ہے، حالانکہ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے تمتع کیا ہے۔ ایک تخریج دارالدعویٰ صحیح البخاری الحج 127 1730 صحیح مسلم الحج 33 1246 سنن ابی داؤد الحج 24 1802 تحفہ الاشراف 5762 11,423 مسند احمد 4/96 97-98 صحیح وضاحت 1 یہاں روایت میں ایک اشکال ہے۔ اس روایت سے معلوم ہوتا ہے کہ حجۃ الوداع میں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم متمتع تھے، حالانکہ صحیح یہ ہے کہ آپ قارن تھے۔ آپ نے اپنے بال میں سے کوئی چیز نہیں کتروئی اور نہ کوئی چیز اپنے لیے حلال کی، یہاں تک کہ یوم النحر کو منی میں آپ نے حلق کرائی۔ اس لیے اس کی تعویل یہ کی جاتی ہے کہ شاید حج سے معاویہ کی مراد عمرہ جرانہ ہو، کیونکہ اسی موقع پر وہ اسلام لائے تھے۔ قال الشیخ الألبانی صحیح قافدون قول ابن عباس حذا معاویہ صحیح وظائف سنن النسائی الألبانی حدیث نمبر 2737 سنن نسائی کتاب میقاتوں سے متعلق احادیث باب حج تمتع کے متعلق احادیث حدیث نمبر 2740 ترجمہ ابو موسیٰ اشعری رضی اللہ عنہ کہتے ہیں کہ میں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس آیا، آپ بطحا میں تھے۔ آپ نے فرمایا تم نے کس چیز کا تلبیہ پکارا ہے؟ میں نے عرض کیا میں نے نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے تلبیہ پر تلبیہ پکارا ہے۔ پوچھا کیا تم کوئی ہدی لے کر آئے ہو؟ میں نے کہا نہیں۔ آپ نے فرمایا خانہ کعبہ کا طواف کرو اور صفا و مروہ کے درمیان سعی کرو، پھر احرام کھول کر حلال ہو جاؤ۔ تو میں نے خانہ کعبہ کا طواف کیا، صفا و مروہ کے درمیان سعی کی، پھر میں اپنے خاندان کی ایک عورت کے پاس آیا تو اس نے میرے بالوں میں کنگھی کی اور میرا سر دھویا۔ چنانچہ میں ابوبکر اور عمر کی خلافت میں لوگوں کو اسی کا فتوی دیتا رہا۔ ایک بار ایسا ہوا کہ میں حج کے موسم میں کھڑا تھا کہ یکایک ایک شخص میرے پاس آ کر کہنے لگا آپ اس چیز کو نہیں جانتے جو امیر المومنین نے حج کے سلسلے میں نیا حکم دیا ہے؟ تو میں نے کہا لوگو میں نے جس کسی کو بھی کوئی فتوی دیا ہو وہ اس پر عمل کرنے میں ذرا توقف کرے، کیونکہ امیر المومنین تمہارے پاس آنے والے ہیں تو وہ جو فرمائیں اس کی پیروی کرو۔ تو جب وہ آئے تو میں نے کہا امیر المومنین یہ کیا ہے جو حج کے سلسلے میں آپ نے نئی بدعت نکالی ہے؟ انہوں نے کہا اگر ہم کتاب اللہ پر عمل کریں تو اللہ عزوجل نے فرمایا ہے وَأَتْمَمَ الْحَجَّ وَعُمْرَةَ لِلَّهِ، اور اگر ہم اپنے نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت کی پیروی کریں تو آپ حلال نہیں ہوئے جب تک کہ آپ نے ہدی کی قربانی نہیں کر لی۔
तखरीज दारदावा सही अल-बुखारी अलहज 32 1559 125 1724 अलुमरा 11 1795 अलमगाजी 60 4346 मुख्तसरा 77 4397 मुख्तसरा सही मुस्लिम अलहज 22 1221 तहफ़ा अल-अशराफ 9008 मसनद अहमद 1/39 4/3 खरब 93 अरब 39 करोड़ 53,97,410 सनन अलदारमी अलमनस्क 18 1856 वयाती अनद अलमौलिफ़ी बाब 52 बरकम 2743 सही क़ाल अल-शेख अल-अलबानी सही सही वज़ाइफ़ सनन नसाई अल-अलबानी हदीस नंबर 2738 सनन नसाई किताब मैकातुम से मुताल्लिक़ अहादीस बाब हज तमता के मुताल्लिक़ अहादीस हदीस नंबर 2741 तर्जुमा मतरफ कहते हैं कि मुझसे इमरान बिन हसीन ने कहा कि रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हज तमता किया और हमने भी आपके साथ हज तमता किया, लेकिन कहने वाले ने इस सिलसिले में अपनी राय से कहा। एक तखरीज दारदावा अंजर हदीस रकम 2729 सही वजाहत एक लिहाजा सरी सुन्नत के मुकाबला में कायल की राय का कोई एतबार नहीं। क़ाल अल-शेख अल-अलबानी सही सही वज़ाइफ़ सनन नसाई अल-अलबानी हदीस नंबर 2739 सनन नसाई किताब मैकातुम से मुताल्लिक़ अहादीस बाब लबीक कहने के वक्त हज या उम्रा के नामने लेने के बारे में हदीस नंबर 2742 तर्जुमा अबू जाफ़र मोहम्मद बिन अली बाकर कहते हैं कि हम जाबिर बिन अब्दुल्लाह के पास आए और हमने उनसे नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के हज के मुताल्लिक़ पूछा, तो इन्होंने हमसे बयान किया कि रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम 9 साल तक मदीना में रहे। फिर लोगों में ऐलान किया गया कि इमसाल रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हज को जाने वाले हैं, तो बहुत सारे लोग मदीना आ गए। सब ये चाहते थे कि वो रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की इक़्तिदा करें और वही करें जो आप करते हैं। तो जब ज़िलक़अदा के 5 दिन बाकी रह गए तो रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हज के लिए निकले और हम भी आपके साथ निकले। रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हमारे दरमियान थे, आप पर कुरान उतर रहा था और आप इसकी तावील तफसीर जानते थे, और जो चीज़ भी आपने की हमने भी की। चुनाचा हम निकले, हमारे पेश नज़र सिर्फ हज था। तखरीज दारदावा अंजर रकम 2713 सही क़ाल अल-शेख अल-अलबानी सही सही वज़ाइफ़ सनन नसाई अल-अलबानी हदीस नंबर 2740 सनन नसाई किताब मैकातुम से मुताल्लिक़ अहादीस बाब लबीक कहने के वक्त हज या उम्रा के नामने लेने के बारे में हदीस नंबर 2743 तर्जुमा उम्मुल मुमिनीन आयशा रज़ी अल्लाह अन्हा कहती हैं कि हम निकले, हमारे पेश नज़र सिर्फ हज था। जब हम सरफ में पहुँचे तो मैं हाइज़ा हो गई, तो रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मेरे पास आए और मैं रो रही थी। आपने पूछा, क्या तुझे हीज़ आ गया है? मैंने कहा, जी हूँ। आपने फरमाया, ये तो ऐसी चीज़ है जिसे अल्लाह ताला ने आदम ज़ादिम औरतों पर लिख दी है, तुम वो सब काम करो जो एहराम बांधने वाले करते हैं, अलबत्ता बीत अल्लाह तवाफ़ ना करना। तखरीज दारदावा अंजर हदीस रकम 291 सही क़ाल अल-शेख अल-अलबानी सही सही वज़ाइफ़ सनन नसाई अल-अलबानी हदीस नंबर 2741 सनन नसाई किताब मैकातुम से मुताल्लिक़ अहादीस बाब दूसरे किसी शख्स की नीयत के मुवाफ़िक़ हज करने से मुताल्लिक़ हदीस नंबर 2744 तर्जुमा अबू मूसा अशअरी रज़ी अल्लाह अन्हा कहते हैं कि मैं यमन से आया और नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम बतहा में जहाँ कि आपने हज किया था ऊँट बिठाए हुए थे। आपने मुझसे पूछा, क्या तुमने हज का इरादा किया है? मैंने कहा, जी हाँ। आपने पूछा, तुमने कैसे कहा? इन्होंने कहा, मैंने यूँ कहा, लबीक बाहलाल का हलाल नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम में हाजिर हूँ इस तलबिया के साथ जो नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का तलबिया है। आपने फरमाया, बीत अल्लाह का तवाफ़ कर लो और सफ़ा व मरवा के दरमियान सही कर लो, फिर एहराम खोल कर हलाल हो जाओ। मैंने ऐसे ही किया। फिर मैं एक औरत के पास आया, उसने मेरे सर से जूई निकाली, तो मैं उसी के मुताबिक लोगों को फतवी देने लगा, यहाँ तक कि उम्र के दूर खिलाफत में मुझसे एक शख्स कहने लगा, अबू मूसा, तुम अपने बाज़ फतवे देने बंद कर दो, क्योंकि तुम्हें मालूम नहीं है कि तुम्हारे बाद अमीर अल-मुमिनीन ने हज के सिलसिले में क्या नया हुक्म जारी किया है। यह सुनकर अबू मूसा अशअरी ने कहा, लोगों, जिसको भी मैंने फतवी दिया हो वो तौक़ुफ़ करे, क्योंकि अमीर अल-मुमिनीन तुम्हारे पास आने वाले हैं, वो जैसा बताएं उनकी पैरवी करो। और जब उम्र के सामने ये बात आई तो इन्होंने कहा,
اگر ہم اللہ کی کتاب قرآن کھولیں تو وہ حج اور عمرہ کو پورا کرنے کا حکم دے رہی ہے، اور اگر ہم نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت کھولیں تو آپ کی سنت یہ رہی ہے کہ آپ نے اپنا احرام نہیں کھولا جب تک کہ ہدی اپنے ٹھکانے پر نہیں پہنچ گئی۔ تخریج دارالدعویٰ انظر حدیث رقم 2739 صحیح۔ قال الشیخ الالبانی صحیح وظائف سنن النسائی الالبانی حدیث نمبر 2742 سنن نسائی۔ کتاب میقاتوں سے متعلق احادیث، باب دوسرے کسی شخص کی نیت کے موافق حج کرنے سے متعلق، حدیث نمبر 2745۔ ترجمہ جعفر بن محمد باقر کہتے ہیں کہ ہم جابر بن عبداللہ کے پاس آئے اور ان سے نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے حج کے متعلق پوچھا، تو انہوں نے ہم سے بیان کیا کہ علی یمن سے ہدی لے کر آئے اور رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم مدینہ سے ہدی لے کر گئے۔ آپ نے علی سے پوچھا، تم نے کس چیز کا تلبیہ پکارا ہے؟ انہوں نے کہا، میں نے یوں کہا ہے، اے اللہ، میں اسی چیز کا تلبیہ پکارتا ہوں جس کا تلبیہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے پکارا ہے، اور میرے ساتھ ہدی بھی ہے۔ آپ نے فرمایا، تو تم احرام نہ کھولو جب تک کہ حج سے فارغ نہ ہو جاؤ۔ تخریج دارالدعویٰ انظر حدیث رقم 2713 صحیح۔ قال الشیخ الالبانی صحیح وظائف سنن النسائی الالبانی حدیث نمبر 2743 سنن نسائی۔ کتاب میقاتوں سے متعلق احادیث، باب دوسرے کسی شخص کی نیت کے موافق حج کرنے سے متعلق، حدیث نمبر 2746۔ ترجمہ جابر رضی اللہ عنہ کہتے ہیں کہ علی زکوٰۃ کی وصولی کا کام کر کے آئے تو نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے ان سے پوچھا، علی، تم نے کس چیز کا تلبیہ پکارا ہے؟ انہوں نے کہا، جس چیز کا رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے پکارا ہے، تو آپ نے فرمایا، ہدی دو اور احرام باندھے رہو جیسا کہ تم اس وقت باندھے ہو۔ جابر کہتے ہیں، علی بھی اپنے لیے ہدی لے کر آئے تھے۔ تخریج دارالدعویٰ صحیح البخاری الحج 32 1557 تحفہ الاشراف 2457 مسند احمد 3/30 کروڑ 53,17,366 صحیح۔ قال الشیخ الالبانی صحیح وظائف سنن النسائی الالبانی حدیث نمبر 2744 سنن نسائی۔ کتاب میقاتوں سے متعلق احادیث، باب دوسرے کسی شخص کی نیت کے موافق حج کرنے سے متعلق، حدیث نمبر 2747۔ ترجمہ برا بن عازب رضی اللہ عنہما کہتے ہیں کہ میں علی کے ساتھ تھا جس وقت رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے انہیں یمن کا گورنر امیر بنایا، تو مجھے ان کے ساتھ کئی واقعے ملے۔ جب علی نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس آئے، میں نے تو فاطمہ کو دیکھا کہ انہوں نے گھر میں خوشبو پھیلا رکھی ہے، تو میں گھر سے نکل کر باہر آ گیا، تو انہوں نے مجھ سے کہا، آپ کو کیا ہوا ہے؟ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنے اصحاب کو حکم دیا تو انہوں نے اپنے احرام کھول دیا۔ میں نے کہا، میں نے تو نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے تلبیہ کی طرح تلبیہ پکارا ہے، تو میں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس آیا۔ آپ نے مجھ سے پوچھا، تو تم نے کیسے کیا ہے؟ میں نے کہا، میں نے آپ کی طرح تلبیہ پکارا ہے۔ آپ نے فرمایا، میں تو ہدی ساتھ لایا ہوں اور میں نے قران کیا ہے۔ تخریج دارالدعویٰ انظر حدیث رقم 2726 صحیح۔ قال الشیخ الالبانی صحیح وظائف سنن النسائی الالبانی حدیث نمبر 2745 سنن نسائی۔ کتاب میقاتوں سے متعلق احادیث، باب اگر عمرہ کا احرام باندھ لیا ہو تو وہ ساتھ میں حج کر سکتا ہے، حدیث نمبر 2748۔ ترجمہ نافع سے روایت ہے کہ جس سال حجاج بن یوسف نے عبداللہ بن زبیر پر چڑھائی کی، ابن عمر نے حج کا ارادہ کیا تو ان سے کہا گیا کہ ان کے درمیان جنگ ہونے والی ہے، مجھے ڈر ہے کہ وہ لوگ آپ کو حج سے روک دیں گے۔ تو انہوں نے کہا، اللہ تعالیٰ فرماتا ہے، تمہارے لیے اللہ کے رسول کی زندگی میں بہترین نمونہ ہے۔ اگر ایسی صورتحال پیش آئی تو میں ویسے ہی کروں گا جیسے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے کیا تھا۔ ایک میں تمہیں گواہ بنا کر کہتا ہوں کہ میں نے عمرہ واجب کر لی ہے۔ پھر چلے، جب بیدا کے پاس پہنچے تو کہا، حج و عمرہ دونوں تو ایک ہی ہیں۔ میں تم لوگوں کو گواہ بنا کر کہتا ہوں کہ میں نے عمرہ کے ساتھ حج بھی اپنے اوپر واجب کر لی ہے اور ہدی بھی ساتھ لے لی جسے قدیم میں خریدا تھا۔ پھر کچھ راستے دونوں حج و عمرہ کا تلبیہ پکارتے ہوئے چلے یہاں تک کہ مکہ آ گئے، تو بیت اللہ کا طواف کیا اور صفا و مروہ کی سعی کی، اس سے زیادہ کچھ نہ کیا، نہ قربانی کی، نہ سر منڈایا، نہ بال کتروئے، اور نہ ان چیزوں سے حلال ہوئے جو اس کی وجہ سے ان پر حرام ہوئی تھیں، یہاں تک کہ جب ذی الحجہ کی 10ویں تاریخ آئی تو انہوں نے نحر کیا، قربانی کیا، سر منڈوئی اور یہ خیال کیا کہ پہلے ہی طواف سے حج و عمرہ دونوں کا طواف ہو گیا ہے۔ اور ابن عمر نے کہا، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ایسا ہی کیا تھا۔
तखरीज दारदावा सही अल-बुखारी अलहज 77 1640 सही मुस्लिम अलहज 26 1230 तहफ़ा अल-अशराफ 8279 सही। वज़ाहत 1 सुलह हदीबिया के मौका पर जब काफिरों ने आपको मक्का में दाखिल होने से रोक दिया था तो आपने वहीं कुर्बानी कर डाली थी, बालमनडू लिया था और रहराम खोल दिया था, फिर दूसरे साल आपने उम्रा की क़ज़ा की थी। क़ाल अल-शेख अल-अलबानी सही। सही वज़ाइफ सनन नसाई अल-अलबानी हदीस नंबर 2746 सनन नसाई। किताब मैकातुम से मुताल्लिक़ अहादीस बाब कैफ़ियत तलबिया से मुताल्लिक़ अहादीस हदीस नंबर 2749। तर्जुमा अब्दुल्लाह बिन उमर रज़ी अल्लाह अन्हुमा कहते हैं कि मैंने रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को तलबिया पुकारते सुना। आप कह रहे थे, लबीक अल्लहुम लबीक लबीक ला शरीक लक लबीकुन अलहमद वालनोमा लक वालमलक ला शरीक लक, हाजिर हूँ तेरी खिदमत में ए रब, हाजिर हूँ तेरा कोई शरीक वाओ साझीदार नहीं, हाजिर हूँ मैं तमाम तारीफ़ें तुझी को सज़ावार हैं और तमाम निमतें तेरी ही अता करदा हैं, तेरी ही सल्तनत है, तेरा कोई साझी वाओ शरीक नहीं। अब्दुल्लाह बिन उमर कहते थी कि रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने ज़ुल्हिलीफ़ा में 2 रकत नमाज पढ़ी, फिर जब औनटनी आपको मस्जिद ज़ुल्हिलीफ़ा के पास लेकर पूरी तरह खड़ी हुई तो आपने उन कलमात को बुलंद आवाज़ से कहा। तखरीज दारदावा अंजर हदीस रकम 2684 सही। क़ाल अल-शेख अल-अलबानी सही। सही वज़ाइफ सनन नसाई अल-अलबानी हदीस नंबर 2747 सनन नसाई। किताब मैकातुम से मुताल्लिक़ अहादीस बाब कैफ़ियत तलबिया से मुताल्लिक़ अहादीस हदीस नंबर 2750। तर्जुमा अब्दुल्लाह बिन उमर रज़ी अल्लाह अन्हुमा कहते हैं कि नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तलबिया यूं कहते, लबीक अल्लहुम लबीक लबीक ला शरीक लक लबीकुन अलहमद वालनोमा लक वालमलक ला शरीक लक। तखरीज दारदावा तफरद ब-अंसाई तहफ़ा अल-अशराफ 7665 मसनद अहमद 2/43 सही। क़ाल अल-शेख अल-अलबानी सही। सही वज़ाइफ सनन नसाई अल-अलबानी हदीस नंबर 2748 सनन नसाई। किताब मैकातुम से मुताल्लिक़ अहादीस बाब कैफ़ियत तलबिया से मुताल्लिक़ अहादीस हदीस नंबर 2751। तर्जुमा अब्दुल्लाह बिन उमर रज़ी अल्लाह अन्हुमा कहते हैं कि रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का तलबिया ये था, लबीक अल्लहुम लबीक लबीक ला शरीक लक लबीकुन अलहमद वालनोमा लक वालमलक ला शरीक लक। तखरीज दारदावा सही अल-बुखारी अलहज 26 1549 सही मुस्लिम अलहज 3 1184 सनन अबी दाऊद अलहज 27 1812 तहफ़ा अल-अशराफ 8344 मौता इमाम मालिक अलहज 9 28 मसनद अहमद 2/34 सही। क़ाल अल-शेख अल-अलबानी सही। सही वज़ाइफ सनन नसाई अल-अलबानी हदीस नंबर 2749 सनन नसाई। किताब मैकातुम से मुताल्लिक़ अहादीस बाब कैफ़ियत तलबिया से मुताल्लिक़ अहादीस हदीस नंबर 2752। तर्जुमा अब्दुल्लाह बिन उमर रज़ी अल्लाह अन्हुमा कहते हैं कि रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का तलबिया यूं था, लबीक अल्लहुम लबीक लबीक ला शरीक लक लबीकुन अलहमद वालनोमा लक वालमलक ला शरीक लक, और उसमें इब्न उमर ने इतना इजाफ़ा किया है, लबीक लबीक वसदीक वालखिर फ़ी यदीक वालरगबा अलक वालेमल, यानी मैं हाजिर हूँ तेरी खिदमत में, मेरी सआदत है तेरे पास आने में, भलाई तेरे ही हाथ में है, रग़बत तेरी ही तरफ है और अमल भी तेरे ही लिए है। तखरीज दारदावा तफरद ब-अंसाई तहफ़ा अल-अशराफ 9313 सही। क़ाल अल-शेख अल-अलबानी सही। सही वज़ाइफ सनन नसाई अल-अलबानी हदीस नंबर 2750 सनन नसाई। किताब मैकातुम से मुताल्लिक़ अहादीस बाब कैफ़ियत तलबिया से मुताल्लिक़ अहादीस हदीस नंबर 2753। तर्जुमा अब्दुल्लाह बिन मसूद रज़ी अल्लाह अन्हुमा कहते हैं कि नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का तलबिया यूं था, लबीक अल्लहुम लबीक लबीक ला शरीक लक लबीकुन अलहमद वालनोमा लक। तखरीज दारदावा तफरद ब-अंसाई तहफ़ा अल-अशराफ 9398 मसनद अहमद 1/410 सही। साबिक़ा हदीस से तक़वियत पाकर ये हदीस सही है। क़ाल अल-शेख अल-अलबानी सही लगैरा। सही वज़ाइफ सनन नसाई अल-अलबानी हदीस नंबर 2751 सनन नसाई। किताब मैकातुम से मुताल्लिक़ अहादीस बाब कैफ़ियत तलबिया से मुताल्लिक़ अहादीस हदीस नंबर 2754। तर्जुमा अबू हरीरा रज़ी अल्लाह अन्हा कहते हैं कि नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के तलबिया में लबीक इलाह अल-हक़ भी था। अबू अब्दुर्रहमान नसाई कहते हैं, मैं नहीं जानता कि अब्दुल अज़ीज़ के अलावा इस हदीस को किसी ने बुवासता अब्दुल्लाह बिन फ़ज़ल मसनद करार दिया है। इस्माइल बिन उमैया ने उसे अब्दुल्लाह बिन फ़ज़ल से मरसला रिवायत किया है। तखरीज दारदावा सनन इब्न माजा अलहज 15 2920 तहफ़ा अल-अशराफ
13,941 मसनद अहमद 2/34 करोड़ 13,52,476 सही। काल अल शेख अल अलबानी सही। सही वज़ाइफ सनन नसाई अल अलबानी हदीस नंबर 2752 सनन नसाई। किताब मैकातुम से मुताल्लिक़ अहादीस बाब तलबिया के वक्त आवाज़ बुलंद करना हदीस नंबर 2755। तर्जुमा साहब रज़ी अल्लाह अन्हा कहते हैं कि रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, मेरे पास जबराइल आए और इन्होंने मुझसे कहा, मुहम्मद आप अपने असहाब को हुक्म दीजिए कि वो तलबिया में अपनी आवाज़ बुलंद करें। तखरीज दारदावा सनन अबी दाऊद अलहज 27 1814 सनन अल-तिरमिज़ी अलहज 15 829 सनन इब्न माजा अलहज 16 2922 मौता इमाम मालिक अलहज 10 34 तहफ़ा अल-अशराफ 3788 मसनद अहमद 4/55 56 सनन अल-दारमी अल-मनास्क 14 1850 1851 सही। काल अल-शेख अल अलबानी सही। सही वज़ाइफ सनन नसाई अल अलबानी हदीस नंबर 2753 सनन नसाई। किताब मैकातुम से मुताल्लिक़ अहादीस बाब वक्त तलबिया हदीस नंबर 2756। तर्जुमा अब्दुल्लाह बिन अब्बास रज़ी अल्लाह अन्हुमा से रिवायत है कि रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने नमाज के बाद तलबिया पुकारना शुरू किया। तखरीज दारदावा सनन अल-तिरमिज़ी अलहज 9 819 तहफ़ा अल-अशराफ 5502 मसनद अहमद 1/285 सनन अल-दारमी अल-मनास्क 12 1847 ज़ईफ़। काल अल-शेख अल अलबानी ज़ईफ़। सही वज़ाइफ सनन नसाई अल अलबानी हदीस नंबर 2754 सनन नसाई। किताब मैकातुम से मुताल्लिक़ अहादीस बाब वक्त तलबिया हदीस नंबर 2757। तर्जुमा अनस रज़ी अल्लाह अन्हा से रिवायत है कि रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने बैदा में ज़हर की नमाज़ पढ़ी, फिर सवार हुए और बैदा के पहाड़ पर चढ़े और हज व उम्रा दोनों का तलबिया पुकारा जिस वक्त ज़हर पढ़ ली। तखरीज दारदावा अंजर हदीस रकम 2663 सही। काल अल शेख अल अलबानी ज़ईफ़। सही वज़ाइफ सनन नसाई अल अलबानी हदीस नंबर 2755 सनन नसाई। किताब मैकातुम से मुताल्लिक़ अहादीस बाब वक्त तलबिया हदीस नंबर 2758। तर्जुमा नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के हज के सिलसिले में जाबिर रज़ी अल्लाह अन्हा से रिवायत है कि जब आप ज़ुल्हिफ़ा आए तो आपने ज़हर की नमाज़ पढ़ी और आप खामोश रहे यहाँ तक कि बैदा आए। तखरीज दारदावा तफरद ब अंसाई तहफ़ा अल-अशराफ 2619 सही। काल अल शेख अल अलबानी सही। सही वज़ाइफ सनन नसाई अल अलबानी हदीस नंबर 2756 सनन नसाई। किताब मैकातुम से मुताल्लिक़ अहादीस बाब वक्त तलबिया हदीस नंबर 2759। तर्जुमा सालिम से रिवायत है कि इन्होंने अपने वालिद अब्दुल्लाह बिन उम्र को कहते सुना, तुम्हारा ये बैदा वही है जिसके ताल्लुक़ से तुम लोग रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तरफ गलत बात मंसूब करते हो। एक रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने बैदा से नहीं ज़ुल्हिफ़ा की मस्जिद ही से तलबिया पुकारा है। 2 तखरीज दारदावा सही अल बुखारी अलहज 20 1541 सही मुस्लिम अलहज 4 1186 सनन अबी दाऊद अलहज 21 1771 सनन अल-तिरमिज़ी अलहज 8 818 तहफ़ा अल-अशराफ 7020 मौता इमाम मालिक अलहज 9 30 मसनद अहमद 2 अक्टूबर 28 66 8 करोड़ 51,11,154 सही। वज़ाहत 1 वाक़े के ख़िलाफ़ ख़बर देने को झूठ कहते हैं, ख्वाह ये उम्दा हो या किसी गलत फ़हमी और सहू की वजह से हो। इब्न उम्र रज़ी अल्लाह अन्हुमा ने इन्हें झूठा इस एतबार से कहा है कि इन्हें गलत फ़हमी हुई है, ना इस एतबार से कि इन्होंने उम्दा झूठ कहा है। 2 इस मसला में सहाबा में इख्तिलाफ़ है। बाज़ का कहना है कि आपने एहराम ज़ो अल-हलीफ़ा में एहराम की दोनों रुकतों के पढ़ने के बाद मस्जिद में ही तलबिया पुकारना शुरू किया था, और बाज़ का कहना है कि जिस वक्त आप सवारी पर सीधे बैठे उस वक्त आपने तलबिया पुकारा, और बाज़ का कहना है कि सवारी जिस वक्त आपको लेकर खड़ी हुई उस वक्त आपने तलबिया पुकारना शुरू किया। इस इख्तिलाफ़ की वजह है कि लोग मुख्तलिफ़ वक्तों में अलग अलग मुख्तलिफ़ टुकड़ों में आपके पास आ रहे थे, तो लोगों ने जहाँ आपको तलबिया पुकारता सुना यही समझा कि आपने यहीं से तलबिया शुरू किया है, हालांकि आपने तलबिया पुकारने की शुरुआत वहीं कर दी थी जहां आपने एहराम की दोनों रकतें पढ़ी थीं। फिर जब औनटनी आपको लेकर सीधी खड़ी हुई तो आपने तलबिया पुकारा, फिर बैदा की ऊंचाई पर चढ़ते वक्त आपने तलबिया पुकारा। काल अल शेख अल अलबानी सही। सही वज़ाइफ सनन नसाई अल अलबानी हदीस नंबर 2757 सनन नसाई। किताब मैकातुम से मुताल्लिक़ अहादीस बाब वक्त तलबिया हदीस नंबर 2760। तर्जुमा
عبداللہ بن عمر رضی اللہ عنہما کہتے ہیں کہ میں نے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو وہ ذوالحلیفہ میں اپنی سواری پر سوار ہوتے دیکھا، پھر جب اونٹنی آپ کو لے کر پورے طور پر کھڑی ہو گئی تو آپ نے تلبیہ پکارا۔ تخریج دارالدعویٰ صحیح البخاری الحج 2 1514 28 1552 29 1553 صحیح مسلم الحج 3 1184 تحفہ الاشراف 6980 وقد آخر جا سنن ابن ماجہ الحج 14 2916 موطا امام مالک الحج 9 32 موقوفہ مسند احمد 2/17 18 29 36 37 صحیح قال الشیخ الالبانی صحیح وظائف سنن انسائی الالبانی حدیث نمبر 2758 سنن نسائی کتاب میقاتوں سے متعلق احادیث باب وقت تلبیہ حدیث نمبر 2761 ترجمہ عبداللہ بن عمر رضی اللہ عنہما کہتے ہیں کہ وہ بتا رہے تھے کہ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے تلبیہ پکارا جس وقت آپ کی سواری آپ کو لے کر کھڑی ہوئی۔ تخریج دارالدعویٰ صحیح البخاری الحج 28 1552 صحیح مسلم الحج 5 1187 تحفہ الاشراف 7680 82 1970 مسند احمد 2/36 سنن الدارمی المناسک 82 1970 صحیح قال الشیخ الالبانی صحیح وظائف سنن انسائی الالبانی حدیث نمبر 2759 سنن نسائی کتاب میقاتوں سے متعلق احادیث باب وقت تلبیہ حدیث نمبر 2762 ترجمہ عبید بن جریج کہتے ہیں کہ میں نے ابن عمر سے کہا کہ میں آپ کو دیکھا کہ جب اونٹنی آپ کو لے کر کھڑی ہوئی ہے تو آپ نے اس وقت تلبیہ پکارا، تو انہوں نے کہا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے اسی وقت تلبیہ پکارا تھا جب آپ کی اونٹنی آپ کو لے کر سیدھی کھڑی ہوئی تھی۔ تخریج دارالدعویٰ صحیح البخاری الودود 30 166 اللباس 37 5851 صحیح مسلم الحج 5 1187 دالحج 21 1772 سنن ابن ماجہ اللباس 34 3626 تحفہ الاشراف 7316 سنن الترمذی الشمائل 10 74 موطا امام مالک الحج 9 31 مسند احمد 2 17 وراجہ رقم 117 وما یاتی برقم 2953 5245 صحیح قال الشیخ الالبانی صحیح وظائف سنن انسائی الالبانی حدیث نمبر 2760 سنن نسائی کتاب میقاتوں سے متعلق احادیث باب جس خاتون کو نفاس جاری ہو وہ کس طریقہ سے لبیک پڑھے حدیث نمبر 2763 ترجمہ جابر بن عبداللہ رضی اللہ عنہما کہتے ہیں کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم 9 برس تک مدینہ میں رہے اور حج نہیں کر سکے، پھر 10ویں سال آپ نے لوگوں میں حج کا اعلان کیا تو کوئی بھی جو سواری سے یا پیدل آ سکتا تھا ایسا بچا ہو جو نہ آیا ہو، لوگ آپ کے ساتھ حج کو جانے کے لیے آتے گئے یہاں تک کہ آپ ذوالحلیفہ پہنچے تو وہاں اسماء بنت امیس نے محمد بن ابی بکر کو جنا، انہوں نے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس اطلاع بھیجی کہ وہ کیا کریں، تو آپ نے فرمایا تم غسل کر لو اور کپڑے کا لنگوٹ باندھ لو پھر لبیک پکارو، تو انہوں نے ایسا ہی کیا۔ یہ حدیث ایک بڑی حدیث کا اختصار ہے۔ تخریج دارالدعویٰ انظر حدیث رقم 215 صحیح قال الشیخ الالبانی صحیح وظائف سنن انسائی الالبانی حدیث نمبر 2761 سنن نسائی کتاب میقاتوں سے متعلق احادیث باب جس خاتون کو نفاس جاری ہو وہ کس طریقہ سے لبیک پڑھے حدیث نمبر 2764 ترجمہ جابر رضی اللہ عنہ کہتے ہیں کہ اسماء بنت امیس نے محمد بن ابی بکر کو جنا تو انہوں نے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے پوچھوایا کہ میں کیا کروں، تو آپ نے انہیں غسل کرنے، کپڑے کا لنگوٹ باندھنے اور تلبیہ پکارنے کا حکم دیا۔ تخریج دارالدعویٰ انظر حدیث رقم 215 صحیح قال الشیخ الالبانی صحیح وظائف سنن انسائی الالبانی حدیث نمبر 2762 سنن نسائی کتاب میقاتوں سے متعلق احادیث باب اگر کسی خاتون نے عمرہ ادا کرنے کے واسطے تلبیہ پڑھا اور اس کو حیض کا سلسلہ شروع ہو جائے جس کی وجہ سے حج فوت ہونے کا اندیشہ ہو جائے۔ حدیث نمبر 2765 ترجمہ جابر بن عبداللہ رضی اللہ عنہما کہتے ہیں کہ ہم رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ صرف حج کا تلبیہ پکارتے ہوئے آئے اور عائشہ عمرہ کا تلبیہ پکارتی ہوئی ہیں، یہاں تک کہ جب ہم صرف ایک پہنچے تو وہ حائضہ ہو گئیں اور اسی حالت میں رہیں یہاں تک کہ جب ہم مکہ پہنچ گئے اور ہم نے خانہ کعبہ کا طواف اور صفا و مروہ کی سعی کر لی تو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ہمیں حکم دیا کہ ہم میں سے جس کے ساتھ ہدی نہ ہو وہ حلال ہو جائے، تو ہم نے پوچھا کیا چیزیں ہم پر حلال ہوئے ہیں؟
آپ نے فرمایا सारी चीज़ें हलाल हो गई। ये सुनकर हमने अपनी औरतों से जिमा किया, खुशबू लगाई और अपने सलह कपड़े पहने। उस वक्त हमारे और अरफा के दरमियान सिर्फ 4 रातें बाकी रह गई थीं। फिर हमने यौम अल-तरुया 8 ज़िल-हिज्जा को हज का तलबिया पुकारा। फिर रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम उम्मुल मोमिनीन आयशा के पास आए तो इन्हें रोता हुआ पाया। आपने पूछा, क्या बात है? इन्होंने कहा, बात यह है कि मुझे हीज़ आ गया है और लोग हलाल हो गया ही और मैं हलाल नहीं हुई और अभी तक मैंने खाना काबा का तवाफ़ नहीं किया है। 2 और लोग अब हज को जा रहे हैं। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, ये ऐसी चीज़ है जिसे अल्लाह ताला ने आदम औरतों के लिए मुक़द्दर फरमा दिया है। तुम गुस्ल कर लो और हज का एहराम बांध लो। तो इन्होंने ऐसा ही किया और वक़ूफ़ की जुगनू यानी मुनी अरफात और मज़दलफ़ा में वक़ूफ़ किया, यहाँ तक कि जब वो हीज़ से पाक हो गईं तो इन्होंने बैत अल्लाह का तवाफ़ किया, सफ़ा और मरू की सई की। फिर आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, अब तुम हज व उम्रा दोनों से हलाल हो गईं। इन्होंने अर्ज़ किया, अल्लाह के रसूल, मेरे दिल में ये बात खटक रही है कि मैंने हज से पहले उम्रे का तवाफ़ नहीं किया है, फिर उम्रा कैसे हुआ? तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने आयशा के भाई से फरमाया, अबदाल रहमन, तुम इन्हें ले जाओ और तनईम से उम्रा करवा लाओ। ये वाक़या मुहस्सिब में ठहरने वाली रात का है। 3 तखरीज दारदावा सही मुस्लिम अलहज 17 1213 सनन अबी दाऊद अलहज 23 1785 तहफ़ा अल अशराफ 2908 मसनद अहमद 3/394 सही। वज़ाहत 1 सरफ मक्का से 10 मील की दूरी पर एक जगह का नाम है। 2 यानी हीज़ की वजह से मैं अभी उम्रे से फ़ारिग़ नहीं हो सकी हूँ। 3 यानी मुनी से 12वीं या 13वीं तारीख़ को रवानगी के बाद मुहस्सिब में ठहरने वाली रात है। क़ाल अल-शेख़ अल-अलबानी सही वज़ाइफ़ सनन नसाई अल-अलबानी हदीस नंबर 2763 सनन नसाई। किताब मैकातों से मुताल्लिक़ अहादीस। बाब अगर किसी खातून ने उम्रा अदा करने के वास्ते तलबिया पढ़ा और इसको हीज़ का सिलसिला शुरू हो जाए जिसकी वजह से हज फौत होने का अंदेशा हो जाए। हदीस नंबर 2766। तर्जुमा उम्मुल मोमिनीन आयशा रज़ी अल्लाह अन्हा कहती हैं कि हज तलविदा में हम रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के साथ निकले तो हमने उम्रा का तलबिया पुकारा। फिर रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, जिसके पास हदी हो वो हज व उम्रा दोनों का तलबिया पुकारे, फिर एहराम ना खोले जब तक कि उन दोनों से फ़ारिग़ ना हो जाए। तो मैं मक्का आई और मैं हाइज़ा थी तो मैं ना बैत अल्लाह का तवाफ़ कर सकी और ना ही सफ़ा व मरवा की सही कर सकी। तो मैंने रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से इसकी शिकायत की तो आपने फरमाया, अपना सर खोल दो, कंघी कर लो और हज का एहराम बांध लो और उम्रा को जाने दो। तो मैंने ऐसा ही किया। फिर जब मैं हज कर चकी तो रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने मुझे अबदाल रहमन बिन अबी बकर के साथ तनईम भेजा तो मैंने उम्रा किया। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, ये तेरे उम्रा की जगह में है। तो जिन लोगों ने उम्रे का तलबिया पुकारा था इन्होंने बैत अल्लाह का तवाफ़ किया और सफ़ा व मरवा की सही की, फिर वो हलाल हो गए। फिर मुनी से लूटने के बाद इन्होंने एक दूसरा तवाफ़ एक अपने हज का किया और जिन लोगों ने हज व उम्रा दोनों को जुमा किया था यानी क़रान किया था तो इन्होंने एक ही तवाफ़ किया। तखरीज दारदावा अंज़र हदीस रकम 243 सही। वज़ाहत 1 यह तवाफ़ से मुराद सफ़ा व मरवा की सही है, मतलब यह है कि क़ारन पर एक ही सही है, उम्रा और हज दोनों में से किसी एक की सही कर ले काफ़ी है। क़ाल अल-शेख़ अल-अलबानी सही वज़ाइफ़ सनन नसाई अल-अलबानी हदीस नंबर 2764 सनन नसाई। किताब मैकातों से मुताल्लिक़ अहादीस। बाब हज में मशरूत नियत करना। हदीस नंबर 2767। तर्जुमा अब्दुल्लाह बिन अब्बास रज़ी अल्लाह अन्हुमा से रिवायत है कि ज़बाह ने हज का इरादा किया तो नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इन्हें हुक्म दिया कि वो शर्त कर लीं। एक तो इन्होंने रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के हुक्म से ऐसा ही किया। तखरीज दारदावा सही मुस्लिम अलहज 15 1208 तहफ़ा अल अशराफ 5595 सही। वज़ाहत 1 यानी तलबिया पुकारे वक्त इस बात की शर्त कर ली कि अगर मैं किसी वजह से मक्का तक नहीं पहुंच सकी तो जहाँ तक पहुंच सकूंगी वहीं एहराम खोल डालूंगी। क़ाल अल-शेख़ अल-अलबानी सही वज़ाइफ़ सनन नसाई अल-अलबानी हदीस नंबर 2765 सनन नसाई। किताब मैकातों से मुताल्लिक़ अहादीस। बाब शर्त लगाते वक्त किस तरह कहा जाए। हदीस नंबर 2768। तर्जुमा हलाल बिन ख़ुबाब कहते हैं कि मैंने सईद बिन जबीर से उस शख्स के बारे में पूछा जो मशरूत हज कर रहा हो तो इन्होंने कहा,
یہ شرط بھی اس طرح ہے جیسے لوگوں کے درمیان اور شرطیں ہوتی ہیں دو، تو میں نے ان سے ان کی یعنی اکرمہ کی حدیث بیان کی تو انہوں نے مجھ سے بیان کیا کہ ابن عباس کہتے ہیں کہ زباہ بنت زبیر بن عبداللہ مطلب نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس آئیں اور عرض کیا، اللہ کے رسول، میں حج کرنا چاہتی ہوں تو کیسے کہوں؟ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، کہو لبیک اللہم لبیک ومہلی من الارض حستحبسنی، حاضر ہوں اے اللہ، حاضر ہوں، جہوں تو مجھے روک دے وہیں میں حلال ہو جاؤں گی، کیونکہ تو نے جو شرط کی ہے وہ تیرے رب کے اوپر ہے۔ تخریج دارالدعویٰ سنن ابی داؤد الحج 22 1776، سنن الترمذی الحج 97 941، تحفہ الاشراف 6232، مسند احمد 1/352، سنن الدارمی المناسک 15 1852، صحیح۔ وضاحت 1، یعنی جس طرح اور شرطیں جائز ہیں اسی طرح یہ شرط بھی جائز ہے۔ قال الشیخ الالبانی حسن صحیح وظائف سنن النسائی الالبانی، حدیث نمبر 2766، سنن نسائی کتاب میقاتوں سے متعلق احادیث، باب شرط لگاتے وقت کس طرح کہا جائے، حدیث نمبر 2769۔ ترجمہ: عبداللہ بن عباس رضی اللہ عنہما کہتے ہیں کہ زباہ بنت زبیر رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس آئیں اور عرض کیا، اللہ کے رسول، میں ایک بھاری بھرکم عورت ہوں اور میں حج کرنا چاہتی ہوں، آپ مجھے بتائیں میں کس طرح تلبیہ پکاروں؟ آپ نے فرمایا، تم تلبیہ پکارو اور شرط لگا لو کہ اے اللہ تو جہاں مجھے روک دے گا وہیں حلال ہو جاؤں گی۔ تخریج دارالدعویٰ صحیح مسلم الحج 15 1208، سنن ابن ماجہ الحج 24 2938، تحفہ الاشراف 5754، مسند احمد 1/337، صحیح۔ قال الشیخ الالبانی صحیح وظائف سنن النسائی الالبانی، حدیث نمبر 2767، سنن نسائی کتاب میقاتوں سے متعلق احادیث، باب شرط لگاتے وقت کس طرح کہا جائے، حدیث نمبر 2770۔ ترجمہ: ام المؤمنین عائشہ رضی اللہ عنہا کہتی ہیں کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم زباہ کے پاس آئے تو انہوں نے عرض کیا، اللہ کے رسول، میں بیمار ہوں اور میں حج کرنا چاہتی ہوں۔ آپ نے فرمایا، حج کرو اور شرط لگا لو کہ اے اللہ تو جہاں مجھے روک دے گا میں وہیں حلال ہو جاؤں گی۔ اسحاق کہتے ہیں، میں نے اپنے استاد عبدالرزاق سے کہا، حشام اور زہری دونوں عائشہ ہی سے روایت کرتے ہیں، انہوں نے کہا، ایسا ہی ہے۔ ابو عبد الرحمن نسائی کہتے ہیں، میں نہیں جانتا کہ اس حدیث کو معمر کے سوا کسی اور نے بھی زہری سے مسندہ روایت کیا ہے۔ واللہ سبحانہ وتعالی علم۔ تخریج دارالدعویٰ صحیح مسلم الحج 15 1207، تحفہ الاشراف 16644، 17245، صحیح البخاری النکاح 15 5089، مسند احمد 6/1,64,202، صحیح۔ قال الشیخ الالبانی صحیح وظائف سنن النسائی الالبانی، حدیث نمبر 2768، سنن نسائی کتاب میقاتوں سے متعلق احادیث، باب اگر کسی نے بوقت احرام کوئی دوسرے رکن کی شرط نہ رکھی ہو اور اتفاقہ حج کرنے سے روک جائے، حدیث نمبر 2771۔ ترجمہ: سالم بن عبداللہ کہتے ہیں کہ عبداللہ بن عمر حج میں شرط لگانا پسند نہیں کرتے تھے اور کہتے تھے، کیا تمہیں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی یہ سنت کافی نہیں؟ اگر تم میں سے کوئی حج سے روک دیا گیا ہو تو اگر ممکن ہو تو کعبہ کا طواف اور صفا و مروہ کے درمیان سعی کر لے، پھر ہر چیز سے حلال ہو جائے، یہاں تک کہ آنے والے سال میں حج کرے اور ہدی دے، اور اگر ہدی میسر نہ ہو تو روزہ رکھے۔ تخریج دارالدعویٰ صحیح البخاری المحصر 2 1810، تحفہ الاشراف 6997، صحیح۔ قال الشیخ الالبانی صحیح وظائف سنن النسائی الالبانی، حدیث نمبر 2769، سنن نسائی کتاب میقاتوں سے متعلق احادیث، باب اگر کسی نے بوقت احرام کوئی دوسرے رکن کی شرط نہ رکھی ہو اور اتفاقہ حج کرنے سے روک جائے، حدیث نمبر 2772۔ ترجمہ: سالم بن عبداللہ سے روایت ہے کہ عبداللہ بن عمر حج میں شرط لگانا ناپسند کرتے تھے اور کہتے تھے، کیا تمہارے لیے تمہارے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت کافی نہیں ہے کہ آپ نے کبھی شرط نہیں لگائی؟ اگر تم میں سے کسی کو کوئی روکنے والی چیز روک دے تو اگر ممکن ہو سکے تو بیت اللہ کا طواف کرے اور صفا اور مروہ کے درمیان سعی کرے، پھر سر منڈوئے یا کتروئے، پھر احرام کھول دے اور اس پر آئندہ سال کا حج ہوگا۔ تخریج دارالدعویٰ صحیح البخاری المحصر 2 1810، سنن الترمذی الحج 98 942، تحفہ الاشراف 6937، مسند احمد 2/33، صحیح۔ قال الشیخ الالبانی صحیح وظائف سنن النسائی الالبانی،
حدیث نمبر 2770 سنن نسائی۔ کتاب میقاتوں سے متعلق احادیث۔ باب قربانی کرنے کے واسطے بھیجے گئے جانوروں کے شعار سے متعلق۔ حدیث نمبر 2773۔ ترجمہ۔ مسعود بن مخرمہ اور مروان بن حکم دونوں کہتے ہیں کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم صلح حدیبیہ کے سال 1000 سے زیادہ صحابہ کے ساتھ عمرہ کے لیے نکلے، یہاں تک کہ جب ذوالحلیفہ پہنچے تو آپ نے ہدی کے جانور کو قلادہ پہنایا اور اس کا اشارہ کیا اور عمرے کا احرام باندھا۔ یہ حدیث بڑی حدیث سے مختصر کی ہوئی ہے۔ تخریج دارالدعوہ، صحیح البخاری الحج 106 1694، المغازی 35 4157 4158، سنن ابی داؤد الحج 15 1754، تحفہ الاشراف 11250، مسند احمد 4/32 کروڑ 33,27,328۔ صحیح وضاحت۔ 1 تقلید اور اشعار کی تفسیر کے لیے دیکھیے حدیث رقم 2683 کا حاشیہ نمبر 2۔ قال الشیخ الالبانی، صحیح وظائف سنن النسائی الالبانی، حدیث نمبر 2771 سنن نسائی۔ کتاب میقاتوں سے متعلق احادیث۔ باب قربانی کرنے کے واسطے بھیجے گئے جانوروں کے شعار سے متعلق۔ حدیث نمبر 2774۔ ترجمہ۔ المؤمنین عائشہ رضی اللہ عنہا سے روایت ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنے اونٹ کا اشعار کیا۔ تخریج دارالدعوہ، صحیح البخاری الحج 106 1696 108 1699، صحیح مسلم الحج 64 1321، سنن ابی داؤد الحج 17 1757، سنن ابن ماجہ الحج 96 3098، تحفہ الاشراف 17433، صحیح مسلم 786، بیاتی عند المولف فی 68 برقم 2785۔ صحیح قال الشیخ الالبانی، صحیح وظائف سنن النسائی الالبانی، حدیث نمبر 2772 سنن نسائی۔ کتاب میقاتوں سے متعلق احادیث۔ باب کس طرف سے شعار کرنا چاہیے۔ حدیث نمبر 2775۔ ترجمہ۔ عبداللہ بن عباس رضی اللہ عنہما سے روایت ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنے اونٹ کا دائیں جانب سے اشار کیا اور خون کو اپنی انگلی سے صاف کیا اور اس کا اشار کیا۔ تخریج دارالدعوہ، صحیح مسلم الحج 32 1243، سنن ابی داؤد الحج 15 1752، سنن الترمذی الحج 67 906، سنن ابن ماجہ الحج 96 3097، تحفہ الاشراف 6459، مسند احمد 121625428033934434473732، سنن الدارمی المناس 61 1753 1953، بیاتی عند المولف بارقام 2784 2793۔ صحیح قال الشیخ الالبانی، صحیح وظائف سنن النسائی الالبانی، حدیث نمبر 2773 سنن نسائی۔ کتاب میقاتوں سے متعلق احادیث۔ باب قربانی کے جانور سے خون صاف کرنے کے بارے میں۔ حدیث نمبر 2776۔ ترجمہ۔ عبداللہ بن عباس رضی اللہ عنہما سے روایت ہے کہ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم جب ذوالحلیفہ میں تھے تو آپ نے اپنے قربانی کے اونٹ کے متعلق حکم دیا تو اس کے کوہان کے دائیں جانب اشار کیا گیا، پھر آپ نے اس کا خون صاف کیا اور اس کے گلے میں 2 جوتیاں لٹکائیں تو جب بیدا میں آپ کو لے کر وہ پورے طور پر کھڑی ہو گئی تو آپ نے لبیک پکارا۔ تخریج دارالدعوہ، انظر حدیث رقم 2775۔ صحیح قال الشیخ الالبانی، صحیح وظائف سنن النسائی الالبانی، حدیث نمبر 2774 سنن نسائی۔ کتاب میقاتوں سے متعلق احادیث۔ باب قربانی کا جانور کا ہار بٹنے سے متعلق احادیث۔ حدیث نمبر 2777۔ ترجمہ۔ المؤمنین عائشہ رضی اللہ عنہا کہتی ہیں کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم مدینہ سے ہدی قربانی کے جانور بھیجتے تھے تو میں آپ کی ہدی کے ہار بٹتی تھی، پھر آپ ان چیزوں میں سے کسی چیز سے بھی اجتناب نہ کرتے تھے جن چیزوں سے محرم اجتناب کرتا ہے۔ ایک تخریج دارالدعوہ، صحیح البخاری الحج 106 1698 107 1699 108 1700 109 1702 110 1703، الوکالہ 14 2317، الاضاحی 15 5566، صحیح مسلم الحج 64 1321، سنن ابی داؤد الحج 17 1758، سنن الترمذی الحج 70 909، سنن ابن ماجہ الحج 94 1094، تحفہ الاشراف 16582، 17923، مسند احمد 6/35 36 78 82 85 911021274181401851901901901200082132132182852232323262۔ صحیح
وضاحت 1 اس لیے کہ محض ہدی بھیجنے سے آدمی محرم نہیں ہوتا جب تک کہ وہ خود ہدی کے ساتھ نہ جائے۔ قال الشیخ الالبانی صحیح وظائف سنن النسائی الالبانی حدیث نمبر 2775 سنن نسائی کتاب میقاتوں سے متعلق احادیث باب قربانی کا جانور کا ہار بٹنے سے متعلق احادیث حدیث نمبر 2778 ترجمہ المومنین عائشہ رضی اللہ عنہا کہتی ہیں کہ میں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے ہدی کے ہار قلادے بٹا کرتی تھی، آپ انہیں پہنا کر بھیجتے، پھر آپ وہ سب کرتے جو غیر محرم کرتا ہے اس سے پہلے کہ ہدی اپنے مقام پر یعنی قربان گاہ پر پہنچے۔ تخریج دارالدعویٰ تفرد بالنسائی تحفہ الاشراف 17530 مسند احمد 6/183,238 صحیح۔ قال الشیخ الالبانی صحیح وظائف سنن النسائی الالبانی حدیث نمبر 2776 سنن نسائی کتاب میقاتوں سے متعلق احادیث باب قربانی کا جانور کا ہار بٹنے سے متعلق احادیث حدیث نمبر 2779 ترجمہ المومنین عائشہ رضی اللہ عنہا کہتی ہیں کہ میں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی ہدی کے ہار قلادے بٹتی تھی، پھر آپ مقیم ہوتے اور احرام نہیں باندھتے تھے۔ تخریج دارالدعویٰ صحیح البخاری الحج 111 1704 الاضاحی 15 5566 صحیح مسلم الحج 64 1312 تحفہ الاشراف 17616 مسند احمد 6/30 3.127190191208 سنن الدارمی المناسک 86 1979 صحیح۔ وضاحت 1 یعنی آپ خود احرام کو نہیں بلکہ حج مرجانے والے کسی حاجی کے ساتھ ہدی بھیج دیتے۔ قال الشیخ الالبانی صحیح وظائف سنن النسائی الالبانی حدیث نمبر 2777 سنن نسائی کتاب میقاتوں سے متعلق احادیث باب قربانی کا جانور کا ہار بٹنے سے متعلق احادیث حدیث نمبر 2780 ترجمہ المومنین عائشہ رضی اللہ عنہا کہتی ہیں کہ میں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے ہدی کے ہار قلادے بٹتی تھی، آپ اسے اپنے ہدی کے جانور کو پہناتے تھے، پھر اسے روانہ فرماتے تھے، اور آپ خود مقیم رہتے، اور جن چیزوں سے محرم بچتا ہے ان چیزوں سے آپ نہیں بچتے تھے۔ تخریج دارالدعویٰ صحیح البخاری الحج 119 1702 صحیح مسلم الحج 14 1321 سنن ابن ماجہ الحج 94 3095 تحفہ الاشراف 15947 مسند احمد 6/233 صحیح۔ قال الشیخ الالبانی صحیح وظائف سنن النسائی الالبانی حدیث نمبر 2778 سنن نسائی کتاب میقاتوں سے متعلق احادیث باب قربانی کا جانور کا ہار بٹنے سے متعلق احادیث حدیث نمبر 2781 ترجمہ المومنین عائشہ رضی اللہ عنہا کہتی ہیں کہ میں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی ہدی کی بکریوں کے ہار قلادے بٹا کرتی تھی، پھر آپ حلال غیر محرم ہی رہتے تھے۔ تخریج دارالدعویٰ صحیح البخاری الحج 110 1703 صحیح مسلم الحج 64 1321 سنن الترمذی الحج 70 909 تحفہ الاشراف 15985 مسند احمد 6911741912.3262 ویاتی اند المؤلف 2787 2791 2799 صحیح۔ قال الشیخ الالبانی صحیح وظائف سنن النسائی الالبانی حدیث نمبر 2779 سنن نسائی کتاب میقاتوں سے متعلق احادیث باب قربانی کے جانور کے ہار کس چیز سے بانٹے جائیں اس سے متعلق حدیث نمبر 2782 ترجمہ المومنین عائشہ رضی اللہ عنہا کہتی ہیں کہ میں نے ان ہارم قلادوں کو اس رنگین اون سے بٹا جو ہمارے پاس تھے، پھر ہم میں موجود رہ کر آپ نے صبح کی اور وہ سب کام کرتے رہے جو غیر محرم اپنی بیوی سے کرتا ہے اور جو عام آدمی اپنی بیوی سے کرتا ہے۔ تخریج دارالدعویٰ صحیح البخاری الحج 112 1705 صحیح مسلم الحج 64 1321 سنن الدارمی المناسک 17 1759 تحفہ الاشراف 17466 صحیح۔ قال الشیخ الالبانی صحیح وظائف سنن النسائی الالبانی حدیث نمبر 2780 سنن نسائی کتاب میقاتوں سے متعلق احادیث باب قربانی کے جانور یعنی ہدی کے گلے میں کچھ لٹکانے سے متعلق احادیث حدیث نمبر 2783 ترجمہ المومنین حفصہ رضی اللہ عنہا سے روایت ہے کہ انہوں نے عرض کیا، اللہ کے رسول، کیا بات ہے لوگ عمرہ کر کے حلال ہو گئے اور آپ اپنے عمرہ سے حلال نہیں ہوئے؟ آپ نے فرمایا، میں نے اپنے سر کی تلبیب اور اپنی ہدی کو قلادہ پہنا دیا ہے، تو جب تک میں قربانی نہ کر لوں حلال نہیں ہوں گا۔
تخریج دارالدعوہ انظر حدیث رقم 2683 صحیح قال الشیخ الالبانی صحیح صحیح وظائف سنن النسائی الالبانی حدیث نمبر 2781 سنن نسائی کتاب میقاتوں سے متعلق احادیث باب قربانی کے جانور یعنی ہدی کے گلے میں کچھ لٹکانے سے متعلق احادیث حدیث نمبر 2784 ترجمہ عبداللہ بن عباس رضی اللہ عنہما سے روایت ہے کہ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم جب ذوالحلیفہ آئے تو آپ نے ہدی کے دائیں کوہان کی جانب اشارہ کیا، پھر اس سے خون صاف کیا اور اس کے گلے میں 2 جوتیاں لٹکائیں، پھر آپ اپنی اونٹنی پر سوار ہوئے اور جب وہ آپ کو لے کر سیدھی کھڑی ہو گئی تو آپ نے تلبیہ پکارا اور ظہر کے وقت احرام باندھا اور حج کا تلبیہ پکارا۔ تخریج دارالدعوہ انظر حدیث رقم 2784 صحیح قال الشیخ الالبانی صحیح صحیح وظائف سنن النسائی الالبانی حدیث نمبر 2782 سنن نسائی کتاب میقاتوں سے متعلق احادیث باب اونٹ کے گلے میں ہار ڈالنا حدیث نمبر 2785 ترجمہ ام المؤمنین عائشہ رضی اللہ عنہا کہتی ہیں کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے قربانی کے اونٹوں کے ہار میں نے اپنے ہاتھوں سے بٹے، پھر آپ نے اسے ان کے گلوں میں لٹکایا اور ان کا اشار کیا اور بیت اللہ کی طرف ان کا رخ کر کے روانہ فرمایا، اور خود آپ مقیم رہے اور کوئی چیز جو آپ کے لیے حلال تھی آپ پر حرام نہیں ہوئی۔ تخریج دارالدعوہ انظر حدیث رقم 2774 و 2777 صحیح قال الشیخ الالبانی صحیح صحیح وظائف سنن النسائی الالبانی حدیث نمبر 2783 سنن نسائی کتاب میقاتوں سے متعلق احادیث باب اونٹ کے گلے میں ہار ڈالنا حدیث نمبر 2786 ترجمہ ام المؤمنین عائشہ رضی اللہ عنہا کہتی ہیں کہ میں نے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے قربانی کے اونٹوں کے ہار بٹے جو آپ نے پہنائے، پھر آپ محرم نہیں ہوئے اور نہ آپ نے کپڑوں میں سے کوئی چیز پہننی چھوڑی۔ تخریج دارالدعوہ سنن الترمذی الحج 70 908 تحفہ الاشراف 17513 صحیح قال الشیخ الالبانی صحیح صحیح وظائف سنن النسائی الالبانی حدیث نمبر 2784 سنن نسائی کتاب میقاتوں سے متعلق احادیث باب بکریوں کے گلے میں ہار لٹکانے سے متعلق حدیث نمبر 2787 ترجمہ ام المؤمنین عائشہ رضی اللہ عنہا کہتی ہیں کہ میں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی ہدی کی بکریوں کے ہار بٹتی تھی جو قربانی کے لیے مکہ بھیجی جاتی تھیں۔ تخریج دارالدعوہ انظر حدیث رقم 2781 صحیح قال الشیخ الالبانی صحیح صحیح وظائف سنن النسائی الالبانی حدیث نمبر 2785 سنن نسائی کتاب میقاتوں سے متعلق احادیث باب بکریوں کے گلے میں ہار لٹکانے سے متعلق حدیث نمبر 2788 ترجمہ ام المؤمنین عائشہ رضی اللہ عنہا کہتی ہیں کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم بکریوں کو بطور ہدی مکہ بھیجتے تھے۔ تخریج دارالدعوہ انظر حدیث رقم 2787 صحیح قال الشیخ الالبانی صحیح صحیح وظائف سنن النسائی الالبانی حدیث نمبر 2786 سنن نسائی کتاب میقاتوں سے متعلق احادیث باب بکریوں کے گلے میں ہار لٹکانے سے متعلق حدیث نمبر 2789 ترجمہ ام المؤمنین عائشہ رضی اللہ عنہا کہتی ہیں کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک بار بکریوں کی ہدی بھیجی اور آپ نے ان کے گلوں میں ہار لٹکایا۔ تخریج دارالدعوہ انظر حدیث رقم 2787 صحیح قال الشیخ الالبانی صحیح صحیح وظائف سنن النسائی الالبانی حدیث نمبر 2787 سنن نسائی کتاب میقاتوں سے متعلق احادیث باب بکریوں کے گلے میں ہار لٹکانے سے متعلق حدیث نمبر 2790 ترجمہ ام المؤمنین عائشہ رضی اللہ عنہا کہتی ہیں کہ میں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی ہدی کی بکریوں کے ہار بٹتی تھی اور آپ انہیں مکہ بھیجتے، پھر بھی آپ حلال ہی رہتے تھے، محرم نہیں ہوتے تھے۔ تخریج دارالدعوہ انظر حدیث رقم 2781 صحیح قال الشیخ الالبانی صحیح صحیح وظائف سنن النسائی الالبانی حدیث نمبر 2788 سنن نسائی کتاب میقاتوں سے متعلق احادیث باب بکریوں کے گلے میں ہار لٹکانے سے متعلق حدیث نمبر 2791 ترجمہ ام المؤمنین عائشہ رضی اللہ عنہا کہتی ہیں کہ میں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی ہدی کی بکریوں کے قلادے ہار بٹا کرتی تھی۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم احرام نہیں باندھتے تھے یعنی حلال رہتے تھے۔ تخریج دارالدعوہ صحیح مسلم الحج 64 1321 تحفہ الاشراف
15,931 मसनद अहमद 6/250 सही। काल अल शेख अला अलबानी सही। सही वज़ाइफ सनन नसाई अला अलबानी हदीस नंबर 2789 सनन नसाई। किताब मैकातुम से मुताल्लिक़ अहादीस। बाब बकरियों के गले में हार लटकाने से मुताल्लिक़। हदीस नंबर 2792। तर्जुमा उम्मुल मोमिनीन आयशा रज़ी अल्लाह अन्हा कहती हैं कि हम बकरी के गले में हार डालते थे, फिर रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम उसे मक्का बेचते थे, इस हाल में कि आप हलाल रहते थे, किसी चीज़ को अपने ऊपर हराम नहीं करते थे। तखरीज दारदावा अंजर हदीस रकम 2777 सही। काल अल शेख अला अलबानी सही। सही वज़ाइफ सनन नसाई अला अलबानी हदीस नंबर 2790 सनन नसाई। किताब मैकातुम से मुताल्लिक़ अहादीस। बाब हदी के गले में 2 जूते लटकाने से मुताल्लिक़ अहादीस। हदीस नंबर 2793। तर्जुमा अब्दुल्लाह बिन अब्बास रज़ी अल्लाह अन्हुमा कहते हैं कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जब ज़ुल्हिलीफ़ा पहुँचे तो हदी के दाहिनी कोहान की जानिब इशारा किया, फिर इसका खून साफ़ किया, फिर उसके गले में 2 जूते डाले, फिर अपनी औनटनी पर सवार हुए तो जब वो बैदा में आप लेकर पूरे तौर पर खड़ी हो गई तो आपने हज का एहराम बांधा और ज़हर के वक्त एहराम बांधा और हज का तलबिया पुकारा। तखरीज दारदावा अंजर हदीस रकम 2784 सही। काल अल शेख अला अलबानी सही। सही वज़ाइफ सनन नसाई अला अलबानी हदीस नंबर 2791 सनन नसाई। किताब मैकातुम से मुताल्लिक़ अहादीस। बाब अगर कुर्बानी के जानवर के गले में हार डाले तो किया उस वक्त एहराम भी बांधे। हदीस नंबर 2794। तर्जुमा जाबिर रज़ी अल्लाह अन्हा कहते हैं कि जब रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हदी भेजी तो सब लोग मदीना में मौजूद थे, तो जिसने चाहा एहराम बांधा और जिसने चाहा नहीं बांधा। एक तखरीज दारदावा तफरद ब अंसाई तहफ़ा अल अशराफ 2928 मसनद अहमद 3/350 सही अलासनाद। वज़ाहत 1 ये हदीस इस बात पर दिलालत करती है कि जो शख्स हदी भेजे उसे इख्तियार है, चाहे वो महरम होकर रहे चाहे गैर महरम। काल अल शेख अला अलबानी सही अलासनाद। सही वज़ाइफ सनन नसाई अला अलबानी हदीस नंबर 2792 सनन नसाई। किताब मैकातुम से मुताल्लिक़ अहादीस। बाब किया कुर्बानी के जानवर के गले में हार डालने पर एहराम बांधना लाजिम है। हदीस नंबर 2795। तर्जुमा उम्मुल मोमिनीन आयशा रज़ी अल्लाह अन्हा कहती हैं कि मैं रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की हदी के हार अपने हाथों से बटती थी। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अपने हाथ से उसे हदी के गले में डालते थे और उसे मेरे वालिद के साथ भेजते थे, तो रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम किसी भी ऐसी चीज़ का इस्तेमाल तर्क नहीं करते थे जिसे अल्लाह ताला ने आपके लिए हलाल कर रखी है, यहाँ तक कि हदी को नहर करते। तखरीज दारदावा अंजर हदीस रकम 2777 सही। काल अल शेख अला अलबानी सही। सही वज़ाइफ सनन नसाई अला अलबानी हदीस नंबर 2793 सनन नसाई। किताब मैकातुम से मुताल्लिक़ अहादीस। बाब किया कुर्बानी के जानवर के गले में हार डालने पर एहराम बांधना लाजिम है। हदीस नंबर 2796। तर्जुमा उम्मुल मोमिनीन आयशा रज़ी अल्लाह अन्हा कहती हैं कि मैं रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की हदी के हार बटती थी, फिर आप किसी चीज़ से परहेज़ नहीं करते थे जिससे महरम परहेज़ करता है। तखरीज दारदावा सही अल बुखारी अलहज 108 1700 अलुकाला 14 2317 सही मुस्लिम अलहज 64 1321 तहफ़ा अल अशराफ 17899 मौता इमाम मालिक अलहज 15 51 मसनद अहमद 6/180 सही। काल अल शेख अला अलबानी सही। सही वज़ाइफ सनन नसाई अला अलबानी हदीस नंबर 2794 सनन नसाई। किताब मैकातुम से मुताल्लिक़ अहादीस। बाब किया कुर्बानी के जानवर के गले में हार डालने पर एहराम बांधना लाजिम है। हदीस नंबर 2797। तर्जुमा उम्मुल मोमिनीन आयशा रज़ी अल्लाह अन्हा कहती हैं कि मैं रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की हदी के हार बटती थी, तो आप किसी चीज़ से परहेज़ नहीं करते थे और हम नहीं जानते कि हज से हाजी को बीत अल्लाह के तवाफ़ के अलावा भी कोई चीज़ हलाल करती है। तखरीज दारदावा सही मुस्लिम अलहज 64 1321 तहफ़ा अल अशराफ 17487 सही। हदीस का आखिरी टुकड़ा लाना अलम सही मुस्लिम में नहीं है। वज़ाहत 1 यानी तवाफ़ ज़ियारत के बाद ही हाजी पूरे तौर से हलाल होता है, रहा हलक़ तो इससे कली तौर पर हलाल नहीं होता। काल अल शेख अला अलबानी सही। सही वज़ाइफ सनन नसाई अला अलबानी हदीस नंबर 2795 सनन नसाई। किताब मैकातुम से मुताल्लिक़ अहादीस। बाब किया कुर्बानी के जानवर के गले में हार डालने पर एहराम बांधना लाजिम है।
حدیث نمبر 2798۔ ترجمہ المومنین عائشہ رضی اللہ عنہا کہتی ہیں کہ میں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی قربانی کے جانور کے ہار بٹتی تھی، وہ ہار پہنا کر روانہ کر دیے جاتے اور رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم مقیم ہی رہتے اور اپنی بیویوں سے پرہیز نہیں کرتے۔ تخریج دارالدعوہ تفرد بانسائی تحفہ الاشراف 16036 صحیح۔ قال الشیخ الالبانی صحیح وظائف سنن انسائی الالبانی حدیث نمبر 2796 سنن نسائی۔ کتاب میقاتوں سے متعلق احادیث۔ باب کیا قربانی کے جانور کے گلے میں ہار ڈالنے پر احرام باندھنا لازم ہے۔ حدیث نمبر 2799۔ ترجمہ المومنین عائشہ رضی اللہ عنہا کہتی ہیں کہ میں نے اپنے آپ کو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی ہدی کی بکریوں کے ہار بٹتے دیکھا، آپ انہیں پہنا کر بھیج دیتے تھے، پھر ہمارے درمیان حلال شخص کی حیثیت سے رہتے تھے، کسی چیز سے پرہیز نہیں کرتے تھے۔ تخریج دارالدعوہ انظر حدیث رقم 2781 صحیح۔ قال الشیخ الالبانی صحیح وظائف سنن انسائی الالبانی حدیث نمبر 2797 سنن نسائی۔ کتاب میقاتوں سے متعلق احادیث۔ باب قربانی کا جانور کو ساتھ لے جانے سے متعلق۔ حدیث نمبر 2800۔ ترجمہ جابر رضی اللہ عنہ بیان کرتے ہیں کہ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم اپنے ساتھ حج میں ہدی لے کر گئے۔ تخریج دارالدعوہ تفرد بانسائی تحفہ الاشراف 2620 صحیح۔ قال الشیخ الالبانی صحیح وظائف سنن انسائی الالبانی حدیث نمبر 2798۔